अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा सलमान और मैं हूँ वजाहत खान। आज के दिन का आगाज़ करते हैं और इसी तरह जिस तरह हम बात करते हैं कि आयशा आजकल आपने भी नोटिस किया होगा, आप सब इस चीज़ को नोटिस कर रहे होंगे कि हमारी फैमिली के अंदर, हमारे दोस्तों में, हमारे कोलीग्स में रोज़ाना कोई ना कोई शख्स जो है ना मुल्क छोड़कर बाहर जा रहा होता है। बिल्कुल। अच्छा, पहले सुनने में आता था कि बहुत दूर दराज के कोई लोग या आपके सेकंड कज़न्स होते थे, लेकिन अब सगे बहन भाई इवन दे आर लीविंग कंट्री और उन्हें कोई अपॉर्चुनिटी नज़र नहीं आ रही है। इसकी रीजंस बहुत सारी हैं, वो एक अलग सबसे मेन रीज़न तो मुआशी हालात है ना। हमारे मुल्क के मुआशी हालात ऐसे हो चुके हैं कि लोग बाहर जाने में ही आफियत, स्पेशली नौजवान, वो यहाँ पर इन्वेस्ट ही नहीं करना चाहते। वो कहते हैं हम अपना टाइम यहाँ क्यों इन्वेस्ट करें। अच्छा, ये जो एक कॉन्सेप्ट है नौजवानों का बाहर जाने का, और वो कहते हैं कि हमारा फ्यूचर ही बाहर है, उसके लिए ना एक इस्लामाबाद में एक बिलबोर्ड लगाया गया है और बिलबोर्ड की तहरीर बड़ी इंटरेस्टिंग है। उस पर तनकीद भी हो रही है, उसको सराहा भी जा रहा है। लिखा ये है कि पाकिस्तान छोड़ने से पहले याद रखना ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। ये मेहदी हसन के मिली नगमे से ये जो मिसरा मुस्तार लिया गया है, लेकिन बड़ी इसको ज़्यादा मजाक इसलिए लिया जा रहा है जो नौजवान जिसके पास डिग्री है लेकिन नौकरी नहीं है, उसके हालात ऐसे हैं, अपने घर वालों को देखना है और एक बिलबोर्ड के, और दूसरा बात है ये बिलबोर्ड कैसे ही एक लाइन उसको जाने से रोक सकती है। अगर आपने नौजवान को रोकना है तो अपने हालात ठीक करना होंगे, अपने हालात ठीक करना होंगे, आपको अपने मुल्क को ठीक करना होगा। माइंड सेट है, ये माइंड सेट एक दो दिन में नहीं बनता, इसको टाइम लगता है और इसको ठीक एक बिलबोर्ड ठीक नहीं कर सकता। इसको इस पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मुआशरे को सोचना पड़ेगा, थिंक टैंक्स को और सोचना हुक्मरानों पड़ेगा, को सोचना पड़ेगा कि आखिर क्या वजह है कि हमारा जितना ब्रेन ड्रेन है वो मुल्क छोड़कर बाहर जा रहा है और आप सोचते हैं कि बस एक बिलबोर्ड लगा देंगे। 64% हमारा नौजवान है वो मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं, जो नहीं जा रहे वो जा नहीं पा रहे, उनके वीजे नहीं लग रहे, नहीं। और मेरा ख्याल है जिसने भी ये बिलबोर्ड लगाया है तो या तो क्या इस बात पे तबसरा किया जाए, लेकिन एक नौजवान जो बाहर जाना चाहता है अपने हालात से तंग आकर, अपने मुल्क की हालात से मायूस होकर, एक बिलबोर्ड कभी भी उसके लिए मोटिवेशन का सामान पैदा नहीं करेगा कि वो बाहर जाने का अपना फैसला रोक दे। अगर आप वाकई में चाहते हैं, हमारे हुक्मरानों को ये चाहिए ना, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये जो यूथ है जिसको आप सरमाया कहते हैं, जिसको आप कहते हैं कि नौजवान नस्ल जो है यही हमारी आगे मुस्तकबिल है, अगर आप इनको रोकना चाहते हैं तो बिलबोर्ड से नहीं आप रोक सकते हैं। आपको रोकने के लिए उनके हालात ठीक करना होंगे, उनके लिए अपॉर्चुनिटीज पैदा करनी होंगी, तभी आयशा जाके रोक पाएंगे ना। आपने वो तारकीने वतन की कश्ती डूबने वाला वाकया देखा कि यानी लोगों में इतनी डेस्परेशन है, जिनके वीजे नहीं लग रहे हैं वो इस तरह डंकी लगाकर जाना चाहते हैं, मतलब एट एनी कॉस्ट। और हर दूसरा नौजवान, इस वक्त हर दूसरा नौजवान जिसका दाव लग रहा है, जिसका हल्का फुल्का, जिसको कोई मौका मिल रहा है बाहर जाने का, वो बिल्कुल प्रेफर कर रहा है यहाँ से बाहर जाने को। और ये आइंदा आने वाले दिनों में किसी भी तरह से हमारे मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। तो हमारी इल्तिजा है हुकूमतों से और हर तबके को कुछ ना कुछ इसमें अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, ताकि जो नौजवानों का एक ब्रेन वॉश हो चुका है कि पाकिस्तान में कुछ नहीं है, उनका दोबारा से उनको सही सिमत में लेकर जाने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान में भी बहुत सी अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं अगर आप अवेल करना चाहें। और बिलबोर्ड्स पे ऐसे मिसरे लिखने से, मेहदी हसन साहब के नगमे गाने से कभी भी नौजवान जाने से रुकेंगे नहीं। उनके लिए प्रैक्टिकली आपको वो नौजवान और था जिन पे ये गज़लें चलती थी, मोटिवेट हो जाते थे। आज का नौजवान बड़ा फास्ट है, जो आज की जनरेशन है, और 5G का दौर है और बहुत ज़्यादा लोग आगे निकल चुके हैं, ये जनरेशन और है। इनका माइंडसेट चेंज करने के लिए आपको बिलबोर्ड से आगे एक स्टेप आगे मूव फॉरवर्ड होना पड़ेगा। खैर, हम भी एक स्टेप आगे मूव फॉरवर्ड करते हैं और मुल्की सियासत कल बिलाखिर वो असम्बली, वो पार्लियामेंट जो कि 25 जुलाई 2018 को वजूद में आई थी, वो तहलील हो गई और शहबाज शरीफ साहब ने जो है उसके बाद इसको तहलील करके समरी भेज दी है, जिस पर सदर मुमलिकत सदर आरिफ अलवी ने रात ही दस्तखत भी कर दिए थे। अब अभी तक निगरान वज़ीर आज़म के नाम का जो है वो फाइनल ऐलान नहीं किया गया, लेकिन इनसाइड कुछ खबरें आ रही हैं। आईनी तौर पर 3 दिन होते हैं निगरान वज़ीर आज़म के मुशावरत के लिए। शहबाज शरीफ साहब गालिबन आज जो अपोजिशन लीडर हैं राजा रियाज साहब, उनसे वो बात करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे और इसके हवाले से नामों के हवाले से भी गौर किया जा रहा है। और अब तक
तकरीबन 1 या 2 नाम ऐसे हैं जिनको फाइनल कर लिया गया, उन्हीं में से कोई एक अच्छा, पूरा कल इफाल सोशल मीडिया पर भी बड़ा एक बयान चल रहा था मुस्लिम लीग नून के अपने रहनुमा का कि ये वर्स्ट कौमी असम्बली थी अब तक की तारीख की। शाहिद खाकान अब्बासी साहब साबिक वज़ीर-ए-आज़म भी जो रहे हैं, और वो बड़े नाराज़ भी रहे हैं इस पूरे टेन्योर में। 16 माह की जो गवर्नमेंट थी, इत्तेहादी गवर्नमेंट, उनकी नाराज़गी ऑन एंड ऑफ चलती रही है, कुछ मीडिया पर भी आते रहे ऐसे बयानात, लेकिन कल आखिरी दिन इस तरह का बयान आना ये भी एक इशारा है, और किस तरफ इशारा है ये सब बातें भी कर लेते हैं। इशारे से ज़्यादा उन्होंने सच बोला है। हम दूसरी पार्टीज के बारे में, हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं सच तो बोलते हैं, अपनी हुकूमत के बारे में उन्होंने सच बोला है, बल्कि उन्होंने कहा है कि मैं शुक्र अदा करता हूँ, ये बदतरीन पार्लियामेंट थी जिससे जान छूटी है हमारी। चलिए जी, हमारे साथ स्टूडियोज़ में गेस्ट मौजूद हैं, एहसन ज़िया साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, और स्काइप पे हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा मुस्लिम लीग नून है, सेनेटर राना मकबूल अहमद साहब। सबसे पहले राना साहब आपकी जानिब आऊँगी, कल शाहिद खाकान अब्बासी का बयान आना कि ये वर्स्ट पार्लियामेंट थी अब तक की, शुक्र है इससे जान छूटी है, यानी इस तरह के जज्बात तो शायद बहुत से नून लीग के रहनुमाओं के होंगे या और सियासतदानों के होंगे, लेकिन एक सीनियर रहनुमा का नाम इस तरह से आना, जो कैंडिडेट भी हैं या थे कुछ दिन पहले की अगर हम बात करें तो निगरान वज़ीर-ए-आज़म की दौड़ में उनका नाम भी शामिल था। आप समझते हैं कि सिर्फ वही नहीं, बहुत से ऐसे नून लीग के रहनुमा हैं जो खुश नहीं थे और सिर्फ वेट कर रहे थे ये 16 माह ख़त्म होने का, और आके इस तरह से वो अनाउंस करते? देखिए, जो उन्होंने नेशनल असम्बली के बारे में, पार्लियामेंट जो है जी वो तो 3 जो इसके सेगमेंट्स है उससे बनती है ना, प्रेसिडेंट है, सेनेट है और नेशनल असम्बली है, फिर पार्लियामेंट इसको कहते हैं। नेशनल असम्बली एक अलग इसका हिस्सा है, तो वो उनका जो गिला है या कंप्लेंट है वो नेशनल असम्बली के बारे में है, और सारी चीज़ों में इनएडिक्वेसीज हो सकती हैं, प्रेसिडेंसी में भी हैं, सेनेट में भी हैं, और उनका ख्याल ये है कि नेशनल असम्बली जो है वो पूरी तरह डिलीवर नहीं कर सकती। एक हद तक तो उनकी बात दुरुस्त है, क्योंकि जो पार्लियामेंट का काफ़ी बड़ा चंक था जो कि पीटीआई था, जो उन्होंने अपने साथ किया है और जो नेशनल असम्बली के साथ किया है, वो भी एक अनप्रेसिडेंटेड है कि वो खुद ही छोड़ गए, खुद ही रिज़ाइन कर गए और एक जगह छोड़ दी और पार्टिसिपेट नहीं किया डेमोक्रेटिक एक्टिविटी में। उनके ऊपर ये ट्रस्ट था उनकी कॉन्स्टिट्यूंसीज का, उन्होंने इसलिए थोड़ा भिजवाया था कॉन्स्टिट्यूंसीज वाले वोटर्स ने कि आप जहाँ वहाँ जाएं और 2 साल जो है 3 साल, 3.5 साल, 4 साल ये करके खबेड़ा और फिर निकल जाएं, ये तो नहीं था। दे मस्ट हैव कंप्लीटेड द टेन्योर, और उस वजह से बहुत बड़ा डिसइक्विलिब्रियम और इम्बैलेंस पैदा हुआ, इसमें कोई शक नहीं है। अब ये जो पार्लियामेंट थी, इसके पास तो 2/3 मेजॉरिटी भी नहीं थी। लॉ मेकिंग इन्होंने की है एक हद तक, जो कि सिंपल लॉज हैं, एक्ट तो बना सकते थे लेकिन कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं कर सकते थे, तो इस हद तक तो उनकी बात दोस्त है। बाकी उनका एक व्यू है, उसके लिए ज़रूरी नहीं कि हर आदमी उनके साथ एग्री करे। सेनेटर साहब, ओवरऑल 16 माह की कारकर्दगी, मैं आपको अर्ज कर दूं पहले, जी जी जी, ऐसे भी लॉज हुए हैं, मतलब आपने पिछले दिनों में लॉ देखा जो मेरी ही कमेटी ने बनाया था, कैबिनेट कमेटी ने अप्रूव किया था, वो था तोशाखाना लॉ। अब तोशाखाना लॉ अगर आपने पढ़ा है या देखा है, उसमें क्या किया गया है, वो भी सेनेट ने और नेशनल असम्बली ने पास किया है ना जी, कि कोई जो है जो सरकारी अफसर या पॉलिटिशियन वो गिफ्ट नहीं ले सकता एज ए प्रिविलेज। वो गिफ्ट जो है वो ऑक्शन होंगे, ओपन ऑक्शन होंगे, और उसकी जो प्रोसीड्स होंगी वो गरीब बच्चियों की, डिस्टेंट एरिया में गरीब बच्चियों की तालीम के ऊपर खर्च की जाए। सर, यकीनन बहुत काबिले तहसीन इकदाम है, बहुत मुस्तहसन इकदाम है, इसकी तारीफ करनी चाहिए। एक वो भी हमारा एक लॉ था कि जी ओल्ड पेरेंट्स की प्रोटेक्शन, उनकी वेलफेयर नहीं ख्याल करते आजकल के बच्चे। आप नहीं, आप दोनों तो जरूर करते होंगे, बहुत ज़्यादा प्यार होता है कि इश्क की कैफियत होती है माँ बाप के साथ, लेकिन जब थोड़े बड़े हो जाते हैं, वो अपने बच्चे हो जाते हैं, तो फिर वो जो ट्रीटमेंट करते हैं अपने बूढ़े माँ बाप के साथ, उसके लिए एक मैकेनिज्म दिया गया। एहसन ज़िया साहब भी साथ मौजूद हैं, राना साहब उन्हें भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। एहसन ज़िया साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप समझते हैं जो 16 साल की गवर्नमेंट रही, ये जो इत्तेहादी हुकूमत थी, बहुत से चैलेंजेस भी देखने में आए, बिकॉज इससे पहले इतना बड़ा इत्तेहाद नहीं देखा हमने जिन्होंने गवर्नमेंट की हो। ओवरऑल कारकर्दगी कैसी थी और क्या चैलेंजेस थे इनको, और आने वाले दिनों में क्या हो सकते हैं?
دیکھیے اس میں سب سے پہلے جس بیان کا ذکر آپ کر رہی ہیں وہ شخص جو ہے وہ مسلم نواز کے ساتھ ظاہر تو ہے لیکن ہے بھی نہیں. مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ان کے جو اختلافات پیدا ہوئے اس کے بعد وہ عملاً جو ہے مسلم نون کے وہ ممبر نہیں ہیں. میں اس کو سمجھتا ہوں جو ان کے جو بھی ایکٹس ہیں. اب اگر آپ بات کریں 16 ماہ کی جو اس گورنمنٹ کی تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اس کی جتنے بھی پرفارمنس ہے وہ آف شوٹ ہے وہ اگلے جو پچھلے 3.5 سال کی عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہے اس کے جو نتائج انہوں نے یہ 16 ماہ کی گورنمنٹ نے بھی دیکھے وہ یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب نے اس اسمبلی کے اندر جو اپنی حکومت کو چھوڑا تو وہ بدترین دور میں اس لیے کہتا ہوں کہ 86% انہوں نے اس دور کے اندر پاکستان کی ہسٹری کا قرضہ لے لیا اور جاتے جاتے IMF سے آپ نے تمام معاہدات ختم کر دیے. جب یہ گورنمنٹ آئی تو اس کے پاس کہیں سے پوری دنیا سے ان کو پیسے نہیں مل رہے تھے. آپ کا ملک جو تھا ڈیزاسٹر پہ کھڑا تھا, آپ بینک کرپٹ ہونے جا رہے تھے, ڈیفالٹ پہ کھڑے تھے. تو اب اس گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی یہ کریڈٹ تو جاتا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ سے بچ گیا ورنہ سری لنکا کی طرح ہوتا. لیکن یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ مہنگائی جس شرح سے بڑی اس شرح سے نہیں بڑھنی چاہیے تھی. لیکن احسان صاحب بالکل میں آپ سے سر سوال کروں گا. آپ نے کہا کہ شکر ہے پاکستان ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا, وہ تو ٹھیک ہے, بالکل صحیح بات ہے. لیکن سر جو عام آدمی کی حالت ہے وہ آپ لاکھ بات کہیں میں لاکھ بات کہوں لیکن عام آدمی مر چکا ہے سر. جی میں اس کا کمپیریزن کر دیتا ہوں آپ کو اس کو کمپیریزن کو 3 حصوں میں کر لیں. ایک میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے 2018 کی, پھر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہے, پھر یہ 16 ماہ ہے. تو اس 16 ماہ کے اندر جو آپ کی پیٹرول کی قیمتیں جو بڑھی ہیں وہ تقریباً 150 روپے تک اس میں اضافہ ہوا ہے. ڈالر کی قیمت میں تقریباً 100 روپیز کا اضافہ ہو گیا ہے. لیکن اگر نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب کے دور کا ڈفرنس دیکھیں تو وہ تقریباً اتنا ہی ڈفرنس ہے. ڈالر کی قیمت 100 روپیہ تھی اور تقریباً 100 سے اوپر جو تھا پیٹرول کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا تھا. میں اس کو بالکل جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ عوام کے لیے مسائل ڈیفینیٹلی بڑے ہیں. آپ نے خود اپنے انٹرو میں جو بات کی کہ نوجوان جا رہا ہے, نوجوان نہیں جا رہا, وہ تو خواہش کا اظہار کر رہا ہے. آپ کی تمام بیوروکریسی اس وقت ڈول نیشنلٹی لے رہی ہے, ان کے بچے سب کے باہر ہیں. آپ کی لیڈرشپ وہ میاں صاحب کے بچے ہوں, میاں شہباز شریف صاحب کے بچے ہوں, وہ PTI چیف کے بچے ہوں, جتنے بھی لیڈر سب کے بچے باہر ہی ہیں. ان کے پاس چونکہ چانس ہے تو یہ باہر چلے جاتے ہیں, نیشنلٹیز بھی لیتے ہیں. باہر بوریت فیل ہوتی ہے یہاں کے گورنمنٹ میں. ابھی میں ایک پولیس چیف کو جانتا ہوں لاہور کے اندر, یعنی ہائیسٹ ایک پوسٹ ہوتی ہے پولیس کے اندر آپ کا, یہاں کا DIG آپریشن ہونا. قوم کے پیسے آپ پر انویسٹمنٹ ہوتی ہے, ان کی پوری انرجی آپ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. آپ ایک پولیس آفیسر کو پروڈیوس کرتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ وہ کینیڈا چلے گئے, انہوں نے کچھ عرصہ قبل وہاں سارا اپنا سسٹم سیٹ کیا, تو اب واپس آئے, انہیں معافی مل گئی اور دوبارہ سے سر لگے. پولیس آفیسرز بھی جا رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ رانا صاحب اب تو ججز بھی جو ہیں جا رہے ہیں. بے شمار ایسی چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ تمام طبقہ فکر کے لوگ باہر بہت تیزی سے باہر جانے کو پریفر کر رہے ہیں. رانا صاحب اب اسپیسیفکلی اگر اس نگران سیٹ اپ کی بات کرتے ہیں, سر یہ بتائیے گا وجہ کیا ہے کہ ابھی تک نگران وزیر اعظم کا نام ہی فائنل نہیں ہو سکا ہے؟ کیا اتفاق نہیں ہو پا رہا یا کسی مصلحت کے تحت آپ لوگ نام چھپا رہے ہیں؟ آخر وجہ کیا ہے سر, کیوں ابھی تک نام سامنے نہیں آیا؟ نہیں, نام ضرور فائنل ہو چکا ہے لیکن اناؤنسمنٹ ہونی ہے نا, وہ تو ٹائم ہے نا اناؤنسمنٹ. ابھی اور 2 دن ان کے پاس ہے, اناؤنس کر دیں گے اور جو ہے وہ نیا پرائم منسٹر ٹیک اوور کر لے گا. اس میں ہم لوگوں کی سبھی کی انگزائٹی ضرور ہے کیونکہ ایک ہائی آفس ہے, لیکن اس میں قانونی کمپلشن یہ نہیں ہے کہ جی آج ہی ہمیں نام بتائیں, کل بتا دیں, پرسوں بتا دیں, بس اس سے زیادہ نہیں آگے جا سکتا. کریٹ ہو گیا نا, تو اس سے تاثر یہی جا رہا ہے کہ جیسے ابھی تک کوئی اتفاق نہیں ہو پا رہا, پتہ نہیں نام کہاں سے فائنل ہو کر آئے گا. ایک یہ تاثر بھی جا رہا ہے, پتہ نہیں کس جگہ سے نام فائنل ہو کے آنا ہے, اس کے بعد اپروول ہوگی اس کی. نہیں, مین تو سامنے جو ہمیں اسٹیک ہولڈر نظر آتے ہیں وہ تو یہی ہے کہ جو یہ یونٹی اینڈ ڈائیورسٹی والی کنڈیشن ہوئی ہے کہ 13 جماعتیں ہیں, وہ کیا کہتی ہیں, ان کا کیا ویو ہے, اور وہ سارے کا سارا ایک اوپینین پہ فائنلی کنورج ہونا ہے جو پرائم منسٹر نے آگے ڈسیمینیٹ کرنا ہے لیڈر آف اپوزیشن کو. تو لیڈر آف اپوزیشن نے اپنے نام کرنے ہیں, ضرور کیے ہوں گے. وہ تو کل کہہ رہے تھے 95% میں نے فائنلائز کر لیے ہیں. میرا خیال آج یا کل یہ آ جائے گا, کوئی ایسا نہیں ہے ایشو. اللہ کرے سر آج یا کل آ جائے. لیکن رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ جس چیزوں کو, جن مسائل کو بنیاد بنا کر PDM حکومت اقتدار میں آئی تھی, ہم نے دیکھا تھا کہ جب سابقہ حکومت تھی تو PDM بالخصوص PMLN باقاعدہ مہنگائی مارچ عائشہ ہوا کرتے تھے اور سڑکوں پر ہوا کرتے تھے. لیکن سر پورے پنجاب سے ہوتا ہوا وہ اسلام آباد تک پہنچا تھا. تو سر جس چیز کو بنیاد بنا کر حکومت میں آئے تھے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ چیزیں تو ہوئی نہیں ہیں, مہنگائی میں اضافہ ہی ہوا ہے. جسٹیفائی ہوئی ہے معاشی حالات چاہے سابقہ حکومت کے اوپر ملبہ ڈالے, لیکن جب آپ نے ٹیک اوور کیا تو آپ نے یہی کہا تھا کہ ہم حالات ٹھیک کر سکتے ہیں. حالات تو مزید ورسٹ ہوئے. سر کیا کہیں گے 16 سالہ حکومت کے 16 ماہ کی 16 ماہ کی حکومت؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں ایک چیز جو میں ہمیشہ سے پوائنٹ آؤٹ کرتا رہا ہوں, آپ کے ساتھ بھی
कई दफ़ा बात हुई है, जो एरिया ऑफ वीकनेस है वो हर गवर्नमेंट का है, लेकिन इसका ज़्यादा रहा है वो था इन्फोर्समेंट। देखें, हम स्टूडेंट हैं सारे फिनोमेना के, खुद भी करते रहे हैं कि जो मार्केट प्राइसेस हैं, डेली कंजम्पशन की जो चीज़ें हैं जो गरीब आदमी ज़्यादा ख़रीदते हैं, सब्ज़ी है, दाल है, उनकी कीमतों को मैनेज नहीं किया गया। आपको याद होगा, आप तो बच्चे हैं, लेकिन हम देखते रहे हैं कि मार्केट कमेटी होती थी, मार्केट कमेटी के साथ मेंबर्स होते थे, प्राइस कंट्रोल कमेटीज होती थी, लोग होते थे, या प्राइस कंट्रोल कमेटी होती थी। अब ये है कि अगर एक बंदा आलू आज 5 रुपए किलो या 10 रुपए किलो बेच रहा है, कल वो 25 रुपए किलो कर दे, उसे कोई पूछने वाला नहीं है कि यकदम तेरी जो कीमत तुमने बढ़ाई है, कौन सा तेरा खर्चा ज़्यादा हो गया। आइडेंटिकली सारी चीज़ें जो हैं, मतलब इतनी ज़्यादा होर्डिंग हुई है, वो होर्डिंग को रोकना, होर्डिंग के ऊपर रेड होते थे और आटे को मैनेज किया जाता था, वो नहीं हुआ। मैं आपको सही बात बता रहा हूँ, उसको मैनेज करना बहुत फ़र्क पड़ता है। तो राना साहब, बिल्कुल ये जिन बातों का आप जिक्र करें सर, इनका भी तो बराह रास्त ताल्लुक गवर्नेंस से है ना? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना, मैंने कहा दिस इज एन एरिया ऑफ वीकनेस, इसमें कोई शक नहीं है। वी कैन नॉट बी प्राउड ऑफ दिस इन्फोर्समेंट, जो हमारी टैक्टिक्स या इन्फोर्समेंट मैनेजमेंट स्किल थी, वो हम डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकी। ये केयरटेकर गवर्नमेंट। राना साहब, इसका नुकसान होगा पीएमएलएन को आने वाले इलेक्शंस में? बिकॉज ये बातें भी हो रही थी कि पिछली गवर्नमेंट का सारा मलबा नून लीग ने आकर अपने कांधों पर उठा लिया है। देखिए, अब बात यह है कि नून लीग का जो पिछला, अभी आप बात कर रहे थे मियां नवाज शरीफ के दौर की, 3 दफ़ा वो प्राइम मिनिस्टर बने, अगर तो उनको काम तो नहीं करने दिया तसल्ली से इन्होंने, और हर दफ़ा उनको यानी कि सज़ा भी दी और निकाल भी दिया, इसके बावजूद उन्होंने डिलीवर किया है उनका। इसलिए तो हमारे सारे लोग कहते हैं जी मियां साहब आएँ और आके लीड करें कौम को, नेशन को, अपनी पॉलिटिकल पार्टी को, तो उनकी क्रेडिबिलिटी भी है लोगों के साथ, एक कम्युनिकेशन भी है, वोट बैंक तो भी उससे सर उन्हीं फर्क का है, पड़ेगा। और नजरें भी सर उन्हीं की मुंतज़िर हैं कि वो जल्दी आए और नून लीग के लिए भी अच्छा एहसन जिया साहब, अगर हम बात है। करें पीटीआई गवर्नमेंट की, जो पौने 4 साल की उनका दौरे हुकूमत था और जो 16 माह का पीडीएम का था दौरे हुकूमत, दोनों में आप क्या डिफरेंस देखते हैं? पॉजिटिव भी अगर हम बात करें या नेगेटिव भी चले बात कर ही लें। देखिए, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं था। महंगाई उनके दौर में भी इंक्रीज़ हो रही थी, 16 माह में भी इंक्रीज़ हुई, यानी ओवरऑल जो पूरी पार्लियामेंट ऐसे 5 ईयर्स पे रखें, इसे 16 माह पे ना रखें, तो ये था, ऑफ शूट था, कंटिन्यूटी थी। इस वक्त वाकई ये बात बिल्कुल आपकी ठीक है कि आम आदमी जो है वो शदीद परेशानी का शिकार है। राना साहब ने भी बड़ी अच्छी बात की कि जो असल में आपका प्राइस कंट्रोल कमेटी का जो था, या आपका जो प्राइस के सिस्टम जहाँ मजिस्ट्रेट हुआ करते थे, अच्छा वो अमलन वो भी बिल्कुल आपका नज़र आता है कि वो सिस्टम भी कोलैप्स कर गया। मतलब आज अगर बात करूँ तो निगरान गवर्नमेंट तो इस वक्त पीडीएम की है ना पंजाब के अंदर, तो अगर ये चाहे तो यहाँ कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी वो कंट्रोल हमें नज़र नहीं आता। अब ये महंगाई तो इसी तरह चल रही है, लेकिन अब आगे देखना ये है कि इलेक्शन के अंदर आप ये जो बात कर रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब आएंगे, मेरा ख्याल है कि इस महंगाई के बाद वो भी जब वापस आएंगे तो उनके लिए भी बहुत बड़ी मुश्किलात हैं। इसमें जो सबसे ज़्यादा, जब आखिरी पेट्रोल के रेट बढ़े तो मुझे उस दिन पता चल गया था कि जो पीटीआई के चीफ हैं ये अंदर जा रहे हैं, इनको सज़ा हो रही है, और जो मुक़्तदर हल्के हैं, जो कुव्वतें हैं, जो इस वक्त मुझे नज़र आ रहे हैं, मुझे इमरान खान साहब इस इलेक्शन में नज़र नहीं आ रहे। अगले इलेक्शन में पीडीएम की जो गवर्नमेंट है बड़ी कंफर्टेबल है, उनका मुकाबला। एहसन जिया साहब, ये लम्हा फिक्रिया नहीं है कि एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को हटा दिया जाता है, एक पार्टी के लीडर को पहले सज़ा हुई वो भी ठीक नहीं था, अब जो सज़ा हुई आपको लगता है ये भी ठीक है? देखिए, अलग डिबेट में चले जाएंगे। अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ, क्विकली आंसर कीजिएगा। इक़्तिदार की अभी इन पार्टी ऐसी खबरें भी हैं कि नून लीग में इन पार्टी भी कुछ मामला ठीक नहीं चल रहे हैं, जो क़यादत करे कि कौन आगे लीड करेगा, शायद उनके अपने मामला डिले हैं, इस वजह से वो नहीं आ रहे नवाज शरीफ साहब। देखिए, वहाँ पर एक तो उनके ऊपर जो मुकदमात हैं, पीएमएलएन की जो 16 माह की गवर्नमेंट है वो उन्हें ख़त्म नहीं करवा सकी उस तरह जिस तरह की उनको ज़रूरत थी। अगर खान साहब के ऊपर बहुत सारे यानी 184 केसेज़ हैं जो पीटीआई के चीफ हैं, और केसेस भी हो सकते हैं, वो बाहर निकल पा रहे हैं, तो नवाज शरीफ साहब भी जब आए हैं तो उनके भी जो केसेस हैं वो अभी तक मुकम्मल नहीं है। मेरे ये जो इन्फॉर्मेशन है वो यही है कि मुक़्तदर हल्के अगला प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को देखना चाहते हैं, और इंटरनल उनकी डिबेट ये चल रही है कि नवाज शरीफ साहब जो। बहुत शुक्रिया एहसन जिया साहब, सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद थे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून सेनेटर राना मकबूल अहमद, आपका भी बहुत शुक्रिया। हम ब्रेक लेते हैं, हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। नाज़रीन, बिलाखिर असम्बलीज डिज़ोल्व तो हो गई, लेकिन इस तमाम तर मामले में इससे पहले हम देखा कि 2 हुकूमतों ने इस असम्बली को लेकर आगे बढ़ाया। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, और उसके बाद फिर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद फिर पीडीएम 13 जमातों का इत्तेहाद 16 माह तक
इक़्तिदार में रहा। हुकूमतें तो बदलती रही, लेकिन एक चीज़ मुश्तरक रही, दोनों जो प्राइम मिनिस्टर आए, कि महंगाई जूं की तो बरकरार थी। पहले बातें की जा रही थी कि हम आएंगे महंगाई ख़त्म हो जाएगी, बल्कि जो बाद की गवर्नमेंट आई थी उसने पिछली हुकूमत का तख्ता आईनी तौर पर भी उल्टा, और उसका जवाब और मंतक ये दी कि मुल्क के हालात जो हैं मुश्किल हो चुके हैं, गरीब आदमी महंगाई से मर चुका है, हम लोग तजुर्बाकार लोग हैं, हम लोग वापस आए हैं, हमारा मकसद यही है कि जो महंगाई है इसको कंट्रोल करेंगे। लेकिन हमने देखा इसहाक डार साहब स्पेशल चार्टर्ड तैयारे के अंदर उनको वापस लाया गया कि वो जो मईशत का जो बेकाबू जीन है उसको बोतल में बंद करेंगे, लेकिन महंगाई बढ़ती गई और अब हालात यहाँ तक आ पहुँचे हैं। IMF से गो कि हमें कर्ज भी मिला, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं ना तो हमारे रुपए की कदर बेहतर हो रही है, डॉलर को मजीद पर लग चुके हैं, आए दिन कभी पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है, कभी टैक्सेस लगाए जाते हैं, डायरेक्ट टैक्सेस की आज का भरमार सबसे बड़ा मसला बिजली का बिल। हर दूसरा शख्स इससे परेशान है, और जिस तरह से बिजली के नरखों में भी इजाफा हो रहा है, और ये इजाफा सिर्फ ऐसा कहा जा रहा है कि गर्मियों में नहीं है, ये प्लान इनका दिसंबर तक है, यानी सख्त सर्दी में भी आपको बिजली बहुत महंगी मिलने वाली है। आइंदा आने वाले हालात, यानी आप इमेजिन करें जो शख्स 25,000 कमा रहा है वो 10-15 हज़ार कैसे बिजली का बिल दे सकता है? मतलब वो बिजली का बिल देगा, स्कूल की बच्चों की फीसेस देगा, घर का किराया देगा, खाएगा पिएगा, फ्यूल गाड़ियों में अपनी बाइक में डलवाएगा। बहुत मुश्किल सूरत हाल हो चुकी है। टोटल मुआशी हालात कैसे रहे और अब मुस्तकबिल क्या है हमारी मईशत का, इसी पर बात करने के लिए माहिर मईशत डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। डॉक्टर साहब, हुकूमत तो रुखसत हो चुकी, अब निगरान सेटअप है, फिर इलेक्शंस होंगे, अगली हुकूमत आएगी, तो सर आपको लगता है जो तगय्युर होगा सियासी तौर पर, इसका मुआशी तौर पर भी कोई असर पड़ेगा? महंगाई में कुछ रिलीफ मिलेगा, ज़रा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी तो उससे भी हालात कुछ बेहतर होंगे, या आप क्या समझते हैं ऐसे ही महंगाई में इजाफा होता रहेगा? देखिए, ये जो माली साल है होगा, इसमें हम ये देखेंगे कि रुपए की कदर गिरेगी, हमारा तिजारती खसारा बढ़ेगा, हमारी इंपोर्ट्स बढ़ेंगी, हमारे जारी हिसाबात का खसारा बढ़ेगा, हमारा कर्ज़ों का हजम बढ़ेगा, बिजली गैस और पेट्रोलियम मसनूआत के नरखों में इजाफा होगा, और मईशत की शरह नमू सुस्त रहेगी, जिसकी वजह से गुर्बत बेरोज़गारी में इजाफा होगा, और महंगाई की शरह जो है वो बहुत ऊंची रहेगी। स्टेट बैंक कहता है 22 से 25%, मैं समझता हूँ ये तकरीबन 27% रहेगी। असल चीज़ ये कि हम ये सब बातें जो डिस्कस करते हैं, ये इसका फ़ायदा क्यों नहीं होता? इसलिए नहीं होता कि जो बुनियादी बातें हैं वो हम नज़रअंदाज कर देते हैं। अगर मैं आपसे सिर्फ ये कह दूँ कि नंबर 1, अगर हमारे मुल्क में जो इम्पोर्ट्स हैं यानी दरामदात वो एक्सपोर्ट से दुगनी से ज़्यादा हैं, तो पाकिस्तान की मईशत कभी ठीक नहीं हो सकती, आप कुछ भी कर लें। नंबर 1। नंबर 2, आप जो है तजारती खसारे को कंट्रोल करने के लिए इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 111(4) जो है परमानेंट टैक्स एमनेस्टी, उसके तहत गैर हकीकत पसंदाना रेमिटेंसेस लाते हैं, जिससे टैक्सों में नुकसान होता है, तो वो पाकिस्तान की मईशत कभी भी ठीक नहीं हो सकती। नंबर 2। नंबर 3, पाकिस्तान में कानून के तहत, मैं गैर कानूनी बात नहीं कर रहा, जो हुंडी हवाला, कानून के तहत मार्केट से डॉलर ख़रीद के बैंकों के ज़रिए पैसा बाहर भेजने की सहूलत मौजूद है। पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं हो सकती। अगर मैं ये कहूँ कि कानूनी तरीके से जो 5 बरसों में पैसा बाहर गया, उससे आप कई डैम बना सकते थे, जिससे आपका बिजली 7 रुपये फी यूनिट होती, जो है वो 51 रुपये या 48 रुपये नहीं होती। चौथी बात ये थी, हुकूमत और FBR अपनी पॉलिसियों से लोगों को ये कहते हैं कि तुम बेवकूफ़ हो अगर टैक्स दोगे और या रिटर्न फाइल करोगे, क्योंकि जो टैक्स चोरी करते हैं और जो रिटर्न फाइल नहीं करते, उनको जो कुछ देना पड़ता है उससे बहुत कम है जो ईमानदारी से टैक्स देते हैं। तो कौन क्यों टैक्स देंगे जब आप नॉन फाइलर कह के मामूली टैक्स लगा देंगे? और अहम बात, हुकूमत और स्टेट बैंक ये खुद लोगों को कह रहे हैं कि अगर तुम में अकल है तो तुम अपनी मुल्क की करेंसी में पैसा ना रखो। मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ, आप 5 साल का देख लें, 3 साल का देख लें, जिन लोगों ने टैक्स चोरी की और अपना डॉलर बना लिया, आज वो फ़ायदे में है। जिन्होंने टैक्स दिया, बैंकों में पैसा रखा, कौमी बचत में लगाया, बहबूद में लगाया, वो नुकसान में है। एक दूसरी ये कि तवानाई, बिजली की आप बात करते हैं, जब आप रुपए की कदर दानिस्ता गिराएंगे और उसके बाद लाइन लॉसेस और बिलों की अदम अदायगी, ट्रांसमिशन लॉसेस, वो सब अवाम पे मुंतकिल करेंगे, तो पाकिस्तान की मईशत। लेकिन डॉक्टर साहब, इसहाक डार साहब को तो मईशत का गुरु समझा जाता था, और ये कहा गया था, ये तासुर था कि इसहाक डार साहब जब वापस आएंगे तो जो भी हमारी मईशत की जो हालत है उसको मज़ीद संभाला मिलेगा, हालात बेहतर होंगे।
ترجیحات کیسی رہی اتحادی حکومت کی، ذرا اس کا اگر جائزہ لیا جائے؟ 16 ماہ اس پی ڈی ایم نے اقتدار میں رہی ہے، حکومت کی ہے، تو حکومتوں کی جو ترجیحات تھی کیا ان میں آپ کو لگتا ہے وہ درست سمت میں تھی معاشی لحاظ سے؟ دیکھیے درست سمت میں تو کبھی بھی نہیں رہی. میں تو کہہ رہا ہوں 1980 سے آج تک آپ کی گروتھ ریٹ سری لنکا اور بھارت سے نیچے ہے. تو اگر درست سمت میں ہوتی تو یہ نہیں ہوتا. اس حکومت نے جو کچھ کیا، اگر میں کہوں کہ یہ 16 مہینے میں جو معیشت کی کارکردگی ہے یہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین کارکردگی ہے. لیکن میں ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ 2022 میں جو کارکردگی تھی تحریک انصاف کی، وہ بھی پاکستان کی تاریخ کی بدترین کارکردگی تھی، اور اس کے اثرات 2023 میں بھی پڑے، 2024 میں. مگر دو بات میں بڑی اہم بتاؤں، اگر یہ دونوں برسوں میں پاکستان کی تاریخ میں بدترین کارکردگی تھی، یہی 2 برس ہیں. کوئی ڈینائی کر سکتا ہے تو کرنے میں ثبوت دے دوں گا. دولت مند اور طاقتور طبقوں نے جتنی دولت ان 2 برسوں میں کمائی، جب معیشت بحران میں تھی، مہنگائی بڑھ رہی تھی، اتنے پاکستان کی تاریخ میں کبھی ان 2 برسوں میں نہیں کمائی گئی. تو یہ ہے آپ کی پالیسیاں دونوں بات. اچھا ڈاکٹر صاحب، صبح صبح تو کوئی اچھی خبریں نہیں دے رہے ہیں آپ ہمیں کہ آنے والے دنوں میں مہنگائی مزید بھی بڑھ سکتی ہے. کوئی مثبت خبریں کب تک آنا شروع ہو جائیں گی معیشت کے حوالے سے؟ جو پرائزز اپ ہوئی ہیں، پیٹرول کی بات کر لیں، بجلی کی یا دیگر جو بھی چیزیں ہیں جو عام آدمی کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی افیکٹ کر رہی ہیں، وہ پرائزز نیچے بھی آئیں گی یا ایک استحکام آ جائے گا یا اوپر نہیں جائیں گی؟ کیا چانسز ہیں آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے بالکل واضح ہے، چانسز کی بات نہیں کر رہا، میں منافقت نہیں کر سکتا. میں آپ کو ریکارڈ پہ بتا رہا ہوں، عوام براہ راست ذمہ دار ہیں. پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی، بجلی کی قیمتیں بڑھیں گی، گیس کی قیمتیں بڑھیں گی، مہنگائی اونچی رہے گی، روپے کی قدر جو ہے وہ گرے گی، تو اس اور معیشت کی شرح نمو سست رہے گی، جس سے غربت اور بے روزگاری. جب آنے والے 6 مہینوں کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں اگلے 6 مہینے تو نہیں میں بات کر رہا، یہ کیئر ٹیکرز کا جو ہے وہ تو 9 مہینے سے زیادہ ہوگا، شاید ایکسٹینڈ بھی ہو جائے. میں تو آپ بات کر رہا ہوں پورے 2024 کی اور غالباً 2025 کی بھی. بالکل واضح ہے، دیکھیے روشن نظر آ رہا ہے. اگر عوام کو تباہ برباد ہو رہے ہیں، اور میں یہ بتا رہا ہوں کہ ریکارڈ پہ ثابت کر دوں گا، اس دوران میں دولت مند طبقوں نے جتنی دولت کمائی ہے کبھی نہیں کمائی، تو عوام کیوں زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں؟ ان کو کب ہوش آئے گا کہ بھئی ان کی بھی تو کوئی ذمہ داری ہے؟ اگر حکومت ذمہ داری پوری نہیں کر رہی، قومی اسمبلیاں لوٹ مار میں مصروف ہیں. ہمارے جو قومی اسمبلی کے ممبر، اس کے نہیں پچھلے بھی سب، جب خود ٹیکس نہیں دیتے، خود ایمانداری سے ٹیکس نہیں دیتے، شاہانہ اخراجات کرتے ہیں، اور جناب چند ہفتوں میں بے تحاشا بل پاس کرتے ہیں، ایسی یونیورسٹی بنانا چاہتے ہیں جو ان کا تعلیم کا معیار تباہ کر رہے ہیں، اور عوام پہ پیٹرولیم لیوی GST لگاتے ہیں، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کرتے ہیں، لوٹ مار کرتے ہیں، انہی کو زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں. تو آپ اپنی ذمہ داری اگر قبول نہیں کریں گے، قدرت کے قانون کے تحت ہماری انڈیویجول کی اور ہماری قوم کی حالت ٹھیک نہیں ہوگی. یہ بالکل واضح قدرت کا قانون ہے. سر آپ نے ڈاکٹر صاحب آپ نے بجا فرمایا، لیکن سر یہ بتا دیں کہ اب یہ جو شرح سود 22 سے 23% تک پہنچ چکی ہے، تو اس کا تو سر براہ راست مقصد یہی ہے کہ آپ جو انویسٹر ہے یا کاروبار کو ڈسکریج کر رہے ہیں، جس نے 22% سود کھانا ہے بینکوں میں پیسہ رکھ کے، تو وہ پھر پیسہ کیوں نکلوائے گا؟ ہم نے تو سنا تھا سر، جو سرکولیشن آف منی ہوتا ہے، جب اس کا ارتکاز ہوتا ہے تبھی حالات بہتر ہوتے ہیں. بینکوں میں پیسہ پڑا رہے گا 22-23% پہ، لوگ پھر پیسہ بھی باہر نہیں نکلوائیں گے. تو یہ حکمت عملی ٹھیک ہے اس لحاظ سے کہ شرح سود جو 22 سے 23% تک پہنچ چکی ہے؟ پاکستان کی پیٹھ میں اسٹیٹ بینک چھرا گھونپ رہا ہے. میں آپ کو ثابت کر دوں، دیکھیے میں تو ہوا میں بات کرنا نہیں چاہتا، میں فگر بتا رہا ہوں. مئی 2022 میں ہماری جو مہنگائی تھی وہ 13.8% تھی، اور ڈسکاؤنٹ ریٹ جو تھا وہ 12.5% تھا شرح سود. اسٹیٹ بینک نے کہا جی ہمیں مہنگائی کنٹرول کرنی ہے، 12.5 کو بڑھا کے یہ 22 پہ لے گئے، اور مہنگائی جو تھی وہ جو ہے 13.8 سے 29 پر آ گئی. تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ جناب اس سے فائدہ جو ہے وہ کچھ اور لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، مہنگائی کنٹرول نہیں ہوتی، لیکن وہ کر رہے ہیں، اسٹیٹ بینک کر رہا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دانستہ، میں ایک عرض کر رہا ہوں، دانستہ ایسی پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں، یہ حکومت کی میں بات نہیں کر رہا، اس اسمبلی کی بات نہیں کر رہا، کئی دہائیوں سے، کہ طاقتور طبقوں کو فائدہ پہنچے، معیشت تباہ ہو اور بیرونی آقا خوش رہیں. یہ پالیسی ہماری ہے، نظر آ رہی ہے، اور شاید رہے گی، اس لیے کہ شہباز شریف صاحب نے تو یہ کہہ دیا. جی یہاں عام آدمی ہے وہ اسی طرح جو آج پستا آ رہا ہے وہ اسی طرح پستا رہے گا. اچھا سر، وین دیر از اے ول دیر از اے وے. تو ابھی جو کرنٹ سینیریو ہے اس میں اگر ہم چاہیں تو یہ حالات ہم بہتر کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیے نگراں حکومت سے اگر آپ یہ توقع کرنا چاہتے ہیں
کہ کوئی ایسی اصلاحات کر سکتے ہیں جو فوجی حکومتوں نے نہیں کی تو وہ نہیں کریں گے. اسی لیے آپ کو یاد ہوگا پچھلے پروگرام میں ایک پروگرام میں 3 دفعہ کہتا تھا کہ اصلاحات کو قانونی شکل دے دیں، اصلاحات کو قانونی شکل دے دیں. ابھی ہماری پارلیمنٹ نے آخری چند دنوں میں جو قانون 30 40 50 پاس کر لیے 53 سر 53 قوانین پاس ہوئے ہیں. ہاں تو اگر یہ کر لیتے کہ جناب آپ کو ٹیکسوں میں یہ اصلاحات کرنی ہے، توانائی کے شعبے میں یہ کرنی ہے، تعلیم کا بجٹ اتنا ہوگا، اور جو ہے سرمایہ کا فرار روکا جائے گا، 111(4) منسوخ ہوگی، پیٹرولیم لیوی 0 ہوگی اور GST 7 ہوگی، تو ملک بھی ترقی کرتا ہے، عوام بھی کرتے. نہ عوام نے مطالبہ کیا، نہ عوام نے مطالبہ بھی نہیں کیا. اور یہ جب آپ یہ سمجھیں کہ میرے ممبران پارلیمنٹ جو ہیں جب وہ خود ایمانداری سے ٹیکس نہیں دیتے، نمبر 1، اور خود ٹیکس چوری کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں. جو بجٹ منظور ہوتا ہے، میں آپ کو بتا دوں، جو بجٹ ہم منظور کرتے ہیں، آئین کی شق 3، آئین کی شق 4، آئین کی شق 25A، آئین کی شق 37، 38 اور 227 اس سے متصادم ہوتا ہے. دیکھیں پاس کرتے ہیں، کوئی چیلنج نہیں کرتا، عدالتیں بھی نہیں پوچھتی. تو جب کھلے عام طاقتور طبقوں کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے اور قومی دولت لوٹنے والوں کو فائدہ پہنچایا جاتا ہے، عوام کو کچلا جا رہا ہے، معیشت کو ڈاکٹر صاحب 14 اگست قریب ہے، آزادی کا دن قریب آنے والا ہے، لیکن جو ایک اس وقت تو آزادی کسی اور چیز سے ہم نے حاصل کی تھی. آج جو ذہنی ہمیں آزاد ہونے کی ضرورت ہے بحیثیت قوم، جو ذہنی غلامی میں ہم مبتلا ہیں، جیسے ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بھی بات کی کہ پیٹرول 300 350 تک بھی چلا جائے گا تو یہ عوام آرام سے گالم گلوچ تو کرتے رہتے ہیں بند کمروں میں بیٹھ کر، جو آپس میں گفتگو کرتے ہیں اس میں گورنمنٹ نے یہ کر دیا وہ کر دیا. بحیثیت قوم نہیں جاگتے ہیں. کیسے جگایا جا سکتے ہیں اس قوم کو؟ دیکھیے جو بیداری قوم میں پیدا کرنی ہے اس میں بہت سے لوگوں کا کردار ہے، میڈیا کا کردار ہے. لیکن آپ لوگ جو ہے سیاسی باتیں زیادہ کرتے ہیں کہ کل کون پرائم منسٹر بنے گا، کیا جو بننا ہے بن جائے گا، کل کورٹ میں کیا فیصلہ، یہ چھوڑیں. ملک کے مسائل میں بات نہیں ہوتی. ہمارے جو علماء حضرات ہیں ان کی کچھ ذمہ داری تھی، مسجد میں ممبر میں وہ بات کرتے. جو ہمارے ریفارمرز ہیں جو ڈونیشنز لیتے ہیں وہ بھی اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں. جو زکوٰۃ اکٹھی کرتے ہیں وہ بھی اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں زکوٰۃ کی پیسہ بھی یوٹیلائز ہوتا ہے. تو یہ جو لسٹ فار منی، دولت اور پیسے کا اقتدار کی لت پڑ گئی ہے، ذہنی غلام کا لفظ آپ نے بالکل صحیح استعمال کیا، بلکہ میں کہوں ہم منافقت کی حد تک جا چکے ہیں. تو بات یہ تھی کہ بیداری جو ہے اس میں سب کا ایک کردار ہوتا ہے، کوئی ایک آدمی یا ایک فرد یہ ایک ادارہ نہیں کر سکتا. ڈاکٹر صاحب لاسٹلی یہ بتا دیں کہ بہت بڑے ہمارے جو معیشت دان ہیں، ایک بڑی تعداد معیشت دانوں کی اکونومسٹ یہ کہتے ہیں کہ ایمنیسٹی بھی حل ہے. اگر ایمنیسٹی دے دی جائے تو اس سے بھی ملکی حالات بہتر ہو سکتے ہیں، بلیک منی وائٹ ہوگا، لیکن خیر ہے اکانومی پہ جو ہے نا اس کا اچھا اثر پڑے گا، حالات بہتر ہوں گے. پریویس گورنمنٹ نے بھی، آپ کو یاد ہوگا تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے بھی اپنے آخری ادوار میں ایمنیسٹی دی تھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایمنیسٹی حل ہے، ایمنیسٹی اسکیم ہونی چاہیے؟ ایمنسٹی جو ہے وہ قوم کی پیٹھ میں چھرا گھونپنا ہے. ہم 13 ایمنسٹی آ چکے ہیں. اس کے بعد ہمیشہ اس کے بعد فائدہ ہی ہوا ان لوگوں کا، چوری کرنے والوں کا. ایک قانون میں آپ کو بتا دوں، ایمنسٹی صرف ایک دفعہ لائی جاتی ہے، ایک دفعہ. لیکن اس سے پہلے آپ کو معیشت کو دستاویزی بنانا ہوتا ہے کہ نیا کالا دھن پیدا نہ ہو. آج میں نے ایمنسٹی لے لی، لیکن اس کے بعد جتنی ایمنسٹی سے چوری کا پیسہ تھا وائٹ کرا دیا. اسی دن سے دوسرا نیا پیسہ شروع ہو گیا. تو پہلا تو یہ قانون اس کا یہ ہے کہ آپ نیا کالے دھن کو پیدا ہونے سے روکنے کے لیے پہلے معیشت کو دستاویزی کر دیں، ہر چیز ٹھیک ہو جائے، پھر ایک دفعہ ایمنسٹی دے دیں. ہمارے یہاں جو ایمنسٹی دی جاتی ہے 13 یا 14 دفعہ. مثلا عمران خان نے 1.5% پہ پراپرٹی معاف کی، بھارت نے جو کی تھی 45% پہ کی تھی. یہی فرق ہے. میں اگر 35، مجھے کوئی بتا دے میں 35% ٹیکس دے رہا ہوں آج، اور جو چوری کر رہا ہے وہ 1.5% اور 3% پہ ایمنسٹی لیتا ہے. تو میں نے تو ایک دفعہ یہ کہا تھا کہ جو ہمارے متوسط طبقے کے ایک بات ہیں، وہ اپنے شوہروں کو مار کے کیوں نہیں نکالتی کہ تم جو ہے اتنا ٹیکس دے رہے ہو تو تم بھی مت دو اور ایمنسٹی لے لو. آپ تو لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں نا کہ بھائی تم 1.5% پہ 6% پہ ایمنسٹی لو. اب آپ جو بینک میں پیسہ رکھتے ہیں، بہبود جو اسپیشل سیونگ میں رکھتے ہیں، اس پہ 15% ٹیکس ہے. اور جو خواتین رکھتی ہیں جن کی آمدنی کے ہمیں جو فائلر نہیں ہے ان پہ 35% ٹیکس ہے. تو وہ خواتین اپنے شوہروں کو کیوں نہیں کہتی کہ میں تو 35% ٹیکس دوں اور یہ چوری کرنے 6% دیں؟ تو یہ بیداری نہیں ہے. بالکل یہ بیداری نہیں ہے اور قوم کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمارے اقتصادیات. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. جو غلامی، ذہنی غلامی ہے، اس سے آزادی ملنا، ہم دعا کرتے ہیں کہ جو 14 اگست ہے اس پر ہمیں بحیثیت قوم ذہنی غلامی سے ہمیں آزادی مل جائے. کسی شخص نے بڑی پیاری بات کی تھی کہ جب قیمتیں بڑھتی ہیں پیٹرول کی، تو اگر
कतार में पेट्रोल पंप्स की लाइनों में जो है ना, अगर आपका वहाँ पे खड़े हैं, वहाँ पर लाइनें लगी हुई हैं, बजाय इसके कि महंगाई होने पर हुक्मरानों के घर के बाहर लाइनें लगाई हों, तो इसका मतलब है आप कहीं ना कहीं ज़हनी तौर पे इस चीज़ को तैयार हो चुके हैं, ग़ुलामी को इख्तियार कर चुके हैं कि महंगाई है, आपने एक्सेप्ट कर लिया है कि महंगाई है। तो ये तो खैर एक चीज़ें हैं, लेकिन अब आपको बताते हैं कि इस मौजूदा जो हुकूमत अभी जो गई है, इत्तेहादी हुकूमत, इसके दौर में महंगाई कितनी हुई और किन किन चीज़ों में इजाफा हुआ? किन चीज़ों में इजाफा हुआ और उसका इफेक्ट क्या था, इस पर एक तहकीकाती रिपोर्ट तैयार की गई है, आपको दिखाते हैं। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे न्यूज़ मॉर्निंग में। और हम आज बात कर रहे थे कि कल जो कौमी असम्बली तहलील हुई है और जो पिछली गवर्नमेंट थी उसकी क्या कारकर्दगी रही, और उससे जो पिछली गवर्नमेंट थी 4.5 साल पीटीआई की जो गवर्नमेंट थी उसकी क्या कारकर्दगी रही। अच्छा, सबसे बड़ा जो एक चैलेंज था वो ये भी था आने वाली गवर्नमेंट को, जो अभी आप बात कर रहे थे, कॉकटेल गवर्नमेंट की बात कर रहे थे आप, इत्तेहादी हुकूमत की हम बात कर रहे हैं, उनको सबसे बड़ा मौशी चैलेंजेस तो दरपेश थे। सिफारती लेवल पर भी उनको बड़े चैलेंजेस का सामना था कि जो पिछली 4.5 साल हुकूमत थी, ये एक तासुर था कि उन्होंने दोस्त ममालिक को नाराज़ किया था। तो उन दोस्त ममालिक की नाराज़गी को ठीक करना और दोबारा से ताल्लुकात को बहाल करना बड़ा चैलेंज था। और उसमें लग ये रहा था कि पाकिस्तान सिफारती सतह पर कहीं ना कहीं तन्हा हो रहा है। exactly. सऊदी अरब जो कि हमेशा से हमारा दोस्त रहा, तो हमने देखा कि सऊदी अरब भी हमसे नाराज़ हुआ, टर्की तक हमसे किसी हद तक खफा दिखाई दिया जब मलेशिया में कॉन्फ्रेंस होनी थी और वो सारा तय पाया था। उसके बाद जब पाकिस्तान ने स्टेप बैक किया तो उस पर वो लोग भी हमसे नाराज़ हुए। लेकिन अब मौजूदा जो हुकूमत थी, इत्तेहादी हुकूमत 13 जमातों की, उसके टाइम में हमने देखा कि कुछ ना कुछ हमारे जो फॉरेन पॉलिसी को लेकर हमारे कुछ सिफारती ताल्लुकात बेहतर हुए। मैंगो सिफारतकारी भी हुई, जैसे बिलावल भुट्टो साहब तो ज़्यादा अरसा उन्होंने बाहर ही गुजारा दोस्त ममालिक के साथ। अब सिफारती सतह पर पाकिस्तान अब कहाँ स्टैंड कर रहा है, अब हमारे दूसरे ममालिक के साथ, अपने दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात कैसे हैं, उससे पहले कैसे थे? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ माहिर अमूर खारजा डॉक्टर हसनैन जावेद साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, अब आपको लगता है तकाबुली अगर जायज़ा करें, हम क्रिटिकल एनालिसिस करें, सिफारती सतह पर इस वक्त पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? एक वो टाइम था जब हमने देखा कि हमारे करीब तरीन दोस्त जो कि हमेशा मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े होते थे, वो भी हमसे खफा दिखाई दिए, अपने भी हमसे नाला दिखाई दिए। इस वक्त हम कहाँ स्टैंड करते हैं? सिफारती नाराज़गी दूर हुई है उनकी जो दोस्त ममालिक थे हमारे? अच्छा, सबसे पहले मैं आपसे एक प्रियम्बल के तौर पर, एक बुनियाद के तौर पर आपसे बात करना चाहता हूँ। वो ये कि ताल्लुकात जितने भी ममालिक के साथ अब हमारे हैं वो सारे के सारे मईशत की बुनियाद पर होते हैं और मईशत ही की बुनियाद पर चलते हैं। इससे पहले दुनिया जो थी वो मल्टीपोलर वर्ल्ड थी, फिर बाइपोलर हुई, फिर यूनिपोलर वर्ल्ड हुआ। यूनिपोलर वर्ल्ड को जो है वो एक ही मुल्क यानी अमेरिका, इसको सारे ममालिक को जो है वो चलाता है। और आपने देखा होगा कि फिर उसके अंदर 3 मेजर एलिमेंट्स हैं, जिसके अंदर वर्ल्ड बैंक है, IMF है, WTO है। ये WTO जो था, यहाँ तक कि जो चाइना जब ताकत बन रहा था उस वक्त भी वो WTO के अंदर उसको आना पड़ा और 2008 से मल्टीनेशनल कंपनीज उसके अंदर आना शुरू हुई। अब आपने कहा कि पाकिस्तान के ताल्लुकात बिल्कुल डिपेंड नहीं करते कि कौन सी हुकूमत आ रही है, कौन सी जमहूरी हुकूमत आ रही है, वो क्या करने वाली है। ये सारे मामलात अलग हैं। ये पाकिस्तान की जमहूरी नालायक हुकूमतों की वजह से, सॉरी टू यूज दैट वर्ड, और मैं बार बार ये कहता हूँ और हज़ारों किताबें दुनिया में छप चुकी हैं, वाई डेमोक्रेसी फेल के नाम से। तो जब डेमोक्रेटिक लोग जब हैं वो नए नए ख्यालात के साथ आते हैं। आपको मैं थोड़ी सी तारीख अगर बता दूं कि आपको पता होगा कि भुट्टो साहब को एक दफ़ा इस्लामिक सोशलिज्म लेकर आए, पहले सोशलिज्म लेकर आए, फिर कम्युनिज्म लेकर आए, फिर इस्लामिक सोशलिज्म ले आए, फिर उन्होंने कैपिटलिज्म की बात की, फिर कैपिटलिज्म चली गई और फिर सोशलिज्म लेकर आए। तो सारे लोगों की जो है वो जायदादें जब्त कर ली। लेकिन आज जो आपके पास वजीर खारजा हैं, आप इतने खूबसूरत हैं, आप अच्छी गुफ्तगू करते हैं, आप वजीर खारजा नहीं बन सकते, कोई और आदमी वजीर खारजा नहीं बन सकते। रियासत जूनागढ़ के जो बेटे थे जुल्फिकार अली भुट्टो, जिनके पास 2.5 लाख एकड़ था, यानी रियासत जूनागढ़ से जब इधर आए, जब डील बना करके तब वो यहाँ पर आए, और उसके बाद उनका पोता जब बिलावल भुट्टो जरदारी होगा, वो पैसे की बुनियाद पे जब उनको इंटर्न करवाई जाएगी तो ताल्लुकात तो बनेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब एक ये भी हमारा, मैं आपको ये बात बताना चाह रहा हूँ सर, मैं सबसे पहली बात बुनियाद बनाना चाह रहा हूँ कि सिर्फ IMF की बुनियाद पर आपके सारे दरवाजे खुले हैं। मैं पहले दिन भी ये कह रहा था
کہ جس وقت یہ حکومت دوبارہ سے آئی گئی ہے، پہلی حکومت کو بھی یہی کہا گیا تھا کہ فوری طور پہ IMF پیکیج لینا ہے، اس میں اسد عمر صاحب نے ڈیلے کیا جس کی وجہ سے سارے تعلقات خراب ہوئے. میں آپ کو مین ریزن بتا دیے. اس سے UAE کا تعلق خراب ہوا، اس سے سعودیہ کا تعلق خراب ہوا. سعودیہ کا تعلق امریکہ کے تعلق کے ساتھ ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ اس کے 4 شہروں کے اندر آپ کے پاکستان کے آدھے جتنے جو ہیں وہ ایئرپورٹس ہیں، ان کا اپنا وہاں پر نظام ہے، اپنی ترسیل ہے، وہ خود اپنا تیل نکالتے ہیں اور سعودی حکومت کو صرف رائلٹی دیتے ہیں. ان کا نام ارامکو ہے، 1957 میں تھی. تو اب میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں، جب IMF نے نہیں دیا تو اس کے بعد سے جب یہ حکومت آئی تو اسحاق ڈار صاحب نے جو ہے وہ مفتاح اسماعیل صاحب کو صحیح طریقے سے کام نہیں کرنے دیا. مفتاح اسماعیل صاحب کی طرف سے ڈیلے ہوا تو اسحاق ڈار صاحب نے بھی کوشش کی کہ وہ ہیرو بنے، وہ بھی ہیرو نہیں بن سکے. اور چلے وہ ہیرو نہیں بن سکے. اچھا سر، بالکل آپ کہہ رہے ہیں IMF کے جانے کے بعد ہمارے تعلقات صحیح ہوا، IMF پیکج کے بعد سارے جو ملکوں نے، آپ نے جو لفظ استعمال کیے کہ ڈیموکریسی ناکامی کی وجہ سے بھی یہ چیزیں کچھ خراب ہوئی تھیں، لیکن سر بہت سالوں کے بعد ہمارے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دورہ کیا انڈیا کا، تو وہ آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں اور اس سے کیا سفارتی لیول پر کوئی کامیابی بھی ہوئی یا بس جگ ہزائی ہوئی ہے ہماری اس میں بھی؟ نہیں، اس سے پہلے بھی یہ بتا دوں کہ اس وقت جنرل باجوہ نے بھی جب فون کیا تھا تو IMF سے تعلقات بہتر ہونا شروع ہو گئے تھے. پھر اس کے بعد اس وقت کے کرنٹ چیف نے جب IMF کو پراپر ٹیبل پہ بٹھایا اور آپ کا جو ہے وہ سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوا اور اس کے معاملات طے ہوئے. جو جگ ہسائی بالکل نہیں ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا. ایک تو میں نے آپ کو صرف ان کا بیک گراؤنڈ بتایا کہ یہاں پہ ملک کے اشرافیہ ہے، یہاں پہ عام آدمی نہیں بنا سکتا، یہ ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ دوسرے یعنی امیر آدمی ہو کر بھی کیپیبل ہونا بہتر ہوتا ہے، تو کم از کم وہ کسی ذہین خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. چنانچہ انہوں نے یہ جو شنگھائی کوآپریشن کے اندر وہاں انڈیا پہ گئے ہیں، سب کے ساتھ معاملات گئے ہیں اور بڑی دلیری کے ساتھ وہاں پہ بات کی ہے، پاکستان کا کیس فارورڈ کیا ہے، امریکہ کے ساتھ تعلق بحال کیے ہیں، UAE کے ساتھ تعلقات بحال کیے ہیں، سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بحال کیے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ کریڈٹ تو دینا چاہیے نا ان کو. سو آف کورس میں دے رہا ہوں، لیکن آپ کو سمجھانا سے ساتھ یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ اور میں نہیں ہو سکتے. یہ سلطنت اشرافیہ صرف ان لوگوں کی چلے گی. لیکن ڈاکٹر صاحب سر ہمارا تو فورن پالیسی کا یہ حال رہا ہے ایک ٹائم میں کہ ہمارا تو وزیر خارجہ ہی نہیں تھا نواز شریف صاحب کے آپ کی جو فورن پالیسی اور آپ کو پتہ ڈیزائن پالیسی سٹیبل ہے. میں اگر آپ سے یہ پوچھوں کہ آپ جو ہے وہ سینس فرام انسیپشن کس کے الائی تھے، آپ رشیا کے الائی تھے یا آپ امریکہ کے الائی تھے، تو آپ مجھے کیا جواب دیں گے؟ رشیا آپ کے بالکل نیبر میں ہے، بھارت آپ کا الائی تھا رشیا کا. پھر آپ نے پیراڈائم شفٹ کرنے کی کوشش کی انہی سالوں کے اندر، جو خان صاحب کے دور کے اندر آپ چائنا کے ساتھ، اور اسحاق ڈار نے بھی یہ کہا کہ اگر IMF ہمیں نہیں دیتا تو ہم تعلقات چین کے ساتھ مضبوط کریں گے. اچھا سر، ابھی سی پیک ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے. سر سی پیک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے. ابھی آپ نے جو چیزیں گنوائی ہیں اس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے، اور ابھی جو سی پیک نئے دور میں داخل ہو گیا ہے، اس کے بعد آپ کیا دیکھتے ہیں؟ مزید ملکوں کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہوں گے اور سرمایہ کاری بھی آ سکتی ہے آنے والے دنوں میں پاکستان میں؟ جی ہاں، بہت امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ اس ٹائم پہ بالکل آئے گی. اس ٹائم پر آپ کو SIFC بنایا گیا ہے، اسپیشل انویسٹمنٹ جو ہے وہ فورم بنایا گیا ہے، وہ کوآپریشن بنایا گیا ہے انڈر دا پاکستان ملٹری. اس کے علاوہ گرین ڈیولپمنٹ بنایا گیا اور منرلز ایکسپلوریشن کے لیے بنایا گیا. منرل ایکسپلوریشن کے اوپر ایک بڑی سمٹ ہوئی ہے اور اس کے اندر تمام ممالک آئے ہیں، اور خاص طور پہ سعودیہ نے. ان کے نام اگر میں بتانا چاہوں عربی کے اندر تو میں تو آپ کو جلدی سے بتا دوں گا، لیکن آپ کا ٹائم کم ہے. بالکل سر، ٹائم کم ہے. فورتھ لارجسٹ آپ کا امپورٹر ہے سعودیہ آیا اس کے اندر، اور اس کے اندر باقی ممالک آئے. تو اب کیا ہوگا کہ بارک گولڈ سے 50% کا معاملہ طے ہو گیا ہے. 50% بارک گولڈ لے گئے تاکہ ڈسکوری شروع کر دے اور معاملات شروع کرے، کیونکہ سب سے پہلے ضرورت ہے ہمارے پاس TRMM کی. TRMM کا مطلب ہوتا ہے مین منی مٹیریل، یعنی پہلے ہیومن ریسورس ہوگا، فائنانس بھی کسی نے کرنا ہے، اور ہمارے پاس تو نہ پیسہ ہے، ہمارے پاس صرف اور صرف معدنیات ہے جس نے آگے نکالنا ہے. تو SIFC کے اندر، اور یہ دس کریڈٹ گوز ٹو پاکستان. بالکل، اور اسی کی بنیاد پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اچھا، پوری دنیا میں نا عائشہ تعلقات معیشت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، اپنے مفادات کی بنیاد پر ہوتے ہیں. پاکستان کو بھی یہ چاہیے کہ اپنے مفادات کو مقدم رکھے، بجائے امریکہ کی طرف دیکھیں، ہم کبھی چائنا کی طرف دیکھیں. اور اگر سعودی عرب اور ایران
یہ دونوں اب مل کر بیٹھ سکتے ہیں, ان دونوں میں دوستی ہو سکتی ہے, تو پاکستان اور بھارت کے تعلقات بھی بہتر ہو سکتے ہیں. بالکل, اور سی پیک بڑا گیم چینجر منصوبہ ہے, اس سے پاکستان کے حالات بھی بہتر ہوں گے. بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ونس اگین ویورز, ویلکم بیک ٹو نیوز مارننگ. اور ایک اور گھنٹہ ہے, بہت ساری ہماری سٹوریز ہیں ڈسکس کرنی. آج کل سوشل میڈیا پہ جو سٹوریز ٹرینڈ کرتی ہیں نا وجات, وہ ہر زباں زد عام ہو جاتی ہیں. اور اسی طرح کی ایک سٹوری ہے جو ہم نے ڈسکس کرنی ہے, وہ یہ کہ آنے والی جیسے الیکشن بھی قریب ہے, گو کہ اتنی قریب نہیں ہے لیکن آنے والے کچھ مہینوں میں الیکشنز ہونے والے ہیں, تو بہت سی پارٹیز کچھ اپنی پروموشنل چیزیں لے کر آتے ہیں کہ ہماری عوام میں مقبولیت ہو, تاکہ اس کے ساتھ ذرا نا اٹیچمنٹ ہو سکے, کنیکٹیوٹی ہو جائے. تو ایسے ہی مریم نواز صاحبہ کی کل پرسوں سے ایک ویڈیو بہت گردش کر رہی ہے, بہت وائرل ہو رہی ہے. پہلے وہ ویڈیو دکھاتے ہیں, اس میں مریم صاحبہ نے ایک بڑا خوبصورت سا مگ پکڑا ہوا ہے, نواز شریف صاحب کی تصویر اس پہ ہے. تو مریم صاحبہ نے کہا ہے کہ نون لیگ کے ورکرز جب اس مگ میں کافی پئیں گے نا تو کافی ٹھنڈی نہیں ہوگی, کیونکہ میاں صاحب کی تصویر بنی ہوئی ہے اور کافی بڑی مزیدار ہوگی. انہوں نے کہا کیا, پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں. میاں صاحب کے خوف سے میرا جو کافی مگ تھا اس کے اوپر بہت ڈسکشنز ہوئیں, تبصرے ہوئے, ٹی وی پروگرامز بھی ہوئے. تو اب یہ جو مگ میں یوز کر رہی ہوں, اس میں کافی اور بھی اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. اس پہ لکھا ہے میاں دے نعرے بجن گے, اور یہاں پہ میاں صاحب کی بہت خوبصورت ایک تصویر ہے. اس میں کافی گرم بھی رہتی ہے اور بہت اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. تو یہ آپ لوگ سب پی ایم ایل این سب یہ والے مگ کو یوز کریں. آئی پرومس یو دا کافی ول ٹیسٹ بیٹر انشاءاللہ. میرا جو کافی بیٹر, اس منطق کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اگر میاں صاحب والا کپ ہے, یعنی اگر ہمارے پاس بھی کپ ہے اس پر پی این این لکھا ہے, تو دیٹ ڈزنٹ مین اس کی کافی ڈفرینٹ ٹیسٹ کرے گی, جو کافی اچھی بنائے گا. ورکرز کی اٹیچمنٹ کے لیے آپ کو پتا ہے ذرا تھوڑی سی بڑھ چڑھ کر ایگزیجوریشن کی جاتی ہے باتوں میں. اچھا, آپ کو یاد ہوگا جلسوں میں پہلے ایک سٹیل کا گلاس ہوتا تھا جو بڑا فیمس رہا, مریم صاحبہ کے ہاتھ میں ہمیشہ وہی ہوتا تھا, اور اب جو ہے نا اب یہ آیا ہے. اچھا, اس کی دو فائدے میرا خیال ہے, ایک تو کمرشل پرپس بھی ہو سکتا ہے کہ ظاہری بات ہے کہ ورکر جتنی بڑی تعداد میں, بڑی پارٹی تو ہے پی ایم ایل این, تو جو نواز شریف صاحب کے ووٹرز ہیں وہ ان سے محبت کے اظہار میں ان کی تصویر والا مگ لیں گے. اور جس طرح مریم صاحبہ نے کوئی روحانی تذکرہ کیا ہے کہ جس پر میاں صاحب کی تصویر ہوگی وہ کافی ٹھنڈی نہیں ہوگی اور ٹیسٹ بھی اس کا بہت اچھا ہوگا. بٹ ورکرز ہیں, ورکرز کو اگر میاں صاحب سے محبت ہے, اس کے اندر ٹیسٹ جیسا بھی ہو تو ورکرز تو لیں گے, کیونکہ ورکرز کی جو بھی اپنے کارکنان ہوتے ہیں کسی بھی پارٹی کے, ان کی ایفیلیشن تو ہوتی ہے, اٹیچمنٹ. تو میرا خیال ہے کہ ورکرز کو اب چاہیے. اور یہ خالی پی ایم ایل این کی بات نہیں ہے, کوئی بھی پارٹی ہو, اب آپ پیپلز پارٹی کو لے لیں, پوری فیملیز فالو کرتی ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ انہوں نے پرفارم کیا یا نہیں کیا, جسٹ بیکاز ہمارے دادا پر دادا کی ایفیلیشن ہے اس پارٹی کے ساتھ, تو آگے سب فالو کرتے ہیں. جذباتی وابستگی ہوتی ہے تو ایسی چیزیں میٹر کرتی ہیں, خاص طور پہ جب الیکشنز قریب ہوتا ہے نا, تو جذباتیت ہے, جو سینٹیمنٹ, ایموشنل سینٹیمنٹ ہوتا ہے پاکستان میں, تو خیر یہ بہت زیادہ دکھتا ہے, ہر دوسرا بندہ جذباتی ہے. اب آپ یقین کریں, مریم صاحبہ نے جو بات کہی ہے نا کہ میاں صاحب کی جو تصویر والا مگ ہے اس کے اندر کافی پئیں گے, ایک تو یہ ٹھنڈی نہیں ہوگی, دوسرا اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ بہت بیٹر ہوگا. تو آئی بیٹ جو پی ایم ایل این کے ورکرز ہیں وہ پورا اس پر ایمان لائے ہوں گے, اور وہ اسی ایمان کے ساتھ پئیں گے کہ جس پہ میاں صاحب کی تصویر ہے وہ مگ جو ہے اس میں کافی ٹھنڈی چاہے 2 گھنٹے پڑی رہے, اور ذائقہ جو ہوگا اس کا بہتر ہوگا, چاہے جتنا مرضی بد ذائقہ ہو. تو ورکرز کے لیے تو اپنے لیڈر کا اقوال, جو ان کی جو باتیں وہ زیادہ میٹر کرتی ہیں, حرف آخر ہو جاتی ہیں چیزیں. اچھا, بھی آپ یہ دیکھیے گا آنے والے دنوں میں جب الیکشن مزید قریب ہوں گے تو کیا کیا ٹیکٹکس آئیں گی دیگر پارٹیز کی جانب سے, کچھ فنی بھی ہوتی ہیں, انٹرسٹنگ بھی ہوتی ہیں, یعنی اتنے مزے کے آئیڈیاز آتے ہیں. چلے جی, یہ تو ایک الگ سٹوری تھی لائٹر نوٹ پر. ابھی بڑا افسوسناک واقعہ بھی ہوا ہے کراچی میں, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. پولیس اور ریسکیو سروسز کا یہ بتانا ہے کہ فشریز کی ایک فیکٹری میں کل شام کو امونیا گیس کے اخراج کی وجہ سے فگر بتایا جا رہا ہے کہ 29 خواتین ہیں, اور جو بچے بے ہوش ہو گئے تھے انہیں اسپتال بھی منتقل کیا گیا تھا. نجی فوڈ کمپنی کا پائپ لیک ہوا تھا, اور پائپ لیک ہونے سے امونیا گیس اتنی ڈینجرس ہوتی ہے, اتنی خطرناک ہوتی ہے, اس کو NH3 کہا جاتا ہے. 0.5% اس کی 0.5% جو پریزنس ہے نا, یہ آپ کی موت کی وجہ بن سکتی ہے. تو یہ بڑا ایک المیہ ہے کہ فیکٹریز میں ایسے کوئی حفاظتی انتظامات نہیں ہوتے ہیں, اتنی زہریلی گیس ہوتی ہے اس کے. اور کراچی میں وجاہت اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جتنی یہ گیسیں بھرنے کی وجہ سے, اور وہاں آبادی میں جو فیکٹریاں ہیں وہ سب سے زیادہ اس سے افیکٹ کرتی ہیں, اور ایون کیجویلٹیز اتنی ہو چکی ہیں جو فیکٹریز کا اخراج
इलाज है, एयर पोल्यूशन की भी वजह बनता है, और उसकी वजह से उस जो एक स्पेसिफिक एरिया होता है वहाँ पर इतनी अमवात हो चुकी हैं, बच्चे इतने उससे इफेक्ट होते हैं। इससे पहले ना कराची में बेशुमार ऐसे वाक़यात हुए हैं। पूरी दुनिया में जो इंडस्ट्रियल जोन होता है वो बिल्कुल रेजिडेंशियल एरिया से दूर होता है, उससे हटकर होता है। एग्जैक्टली। यहाँ पर ऐसी खतरनाक फैक्ट्रीज हैं जिनसे जहरीला धुआं निकलता है, जहरीली गैसेस का इखराज होता है। अलमिया यही है आयशा कि ये शहरी आबादी रेजिडेंशियल एरियाज़ के अंदर कायम होती हैं, फिर ऐसी अमवात होती हैं, फिर इस तरह के वाक़यात देखने में आते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। कराची में तो खास तौर पे ये कॉन्सेप्ट है कि छोटी छोटी तंग गलियों में लोगों ने घरों के ऊपर फैक्ट्रीज बना ली हैं या घरों के नीचे फैक्ट्रीज बना ली हैं, और इस पर एक्शन तो होना चाहिए। जब ये बन रही होती हैं तब पता नहीं कहाँ पर सो रहे होते हैं सब लोग। अच्छा जी, रजब अली हमारे साथ मौजूद है, हमारे रिपोर्टर हैं। रजब, अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है आपको? वालेकुम सलाम। जी जी। अच्छा रजब, ये जो कल इतना अफसोसनाक इंसिडेंट हुआ है अमोनिया गैस के अखराज की वजह से, बच्चे और ख़वातीन सबसे ज़्यादा इसमें अफेक्ट हुए हैं, उनकी हालत कैसी है पहले तो ये बताएं। देखें, इस वाक़े में मजमूई तौर पर 29 अफराद जो मुतासिर हुए थे अमोनिया गैस से, उनमें बड़ी तादाद तो ख़वातीन की थी और उसके साथ बच्चे भी शामिल थे। लेकिन इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये है कि उन तमाम की हालत जो है वो बेहतर, चंद घंटों के दौरान ही उन्हें सिविल और जिना हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था, जहाँ पर उनकी हालत बेहतर होने पर उन्हें घरों को मुंतकिल कर दिया गया था। लेकिन यहाँ एक बात अहम है कि वज़ीर आला सिंध और गवर्नर सिंध कामरान खान टेसोरी और सैयद मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस लिया था, चूँकि एक बहुत बड़ी तादाद थी लोगों की जो कि अमोनिया गैस से मुतासिर हुई थी। ऐसा अमूमन जो है वो आइस फैक्ट्रीज में ख़ास तौर पर होता है। ये जो फैक्ट्री थी ये फ़िश हार्बर के करीब थी और सी फूड की प्रोसेसिंग फैक्ट्री थी, जहाँ पर जो है वो आइस का भी काम होता है, चूँकि प्रिजर्व करना होता है सी फूड को, तो लिहाजा वहाँ पर जो है वो पाइप में अमोनिया गैस लीक हुई थी, जिसकी वजह से जो 29 अफराद मुतासिर हुए थे। हुकाम ने नोटिस भी लिया, ताहम अब तक जो है वो तो रजब क्या बता रहे हैं हुकाम, जो फैक्ट्री जो आप बता रहे हैं निजी फूड कंपनी है, उनकी जानिब से क्या स्टेटमेंट आई है कि किस तरह से पाइप लीक हुआ, अब उसको फिक्स कर लिया गया है? जी, पाइप को तो जो है वो दोबारा से उसकी मेंटेनेंस कर दी गई थी, लेकिन ये बताया जा रहा है कि इत्तेफाकी तौर पर एक हादसा था, इसमें कोई मुजरिमाना गफलत अब तक सामने नहीं आई है। पुलिस ने मौके पे पहुंच के शवाहिद वगैरह इकट्ठा किए थे, ज़िला इंतजामिया ने भी नोटिस लिया था और वज़ीर आला और गवर्नर के नोटिस लेने के बाद एक कमेटी भी बनी थी। ताहम अब तक जो है उन्होंने कहा कि हमने मुकम्मल तौर पर जो फैक्ट्री की भी जाँच की है, ताहम अब तक ना मुतासरीन की तरफ से भी कोई जो है वो कंप्लेन जो है वो रिकॉर्ड नहीं कराई गई। अलबत्ता पुलिस ने और ज़िला इंतजामिया ने अपने तौर पर जाँच की थी, जिसमें कोई मुजरिमाना गफलत जो है वो अब तक नहीं पाई गई, जिसकी वजह से अब तक कोई फैक्ट्री के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती। ये बताइएगा, लेकिन यहाँ पर जो ये बताइएगा कि हम देखते हैं लाहौर में भी ऐसा होता है, इवन कराची में भी बिलखुसूस, कि जो फैक्ट्रीज़ होती हैं एक तो वो रेजिडेंशियल एरियाज़ में होती हैं, तो फिर दूसरा ये होता है कि जो भी फैक्ट्रीज़ होती हैं उसके कुछ SOPs होते हैं, और ख़ास तौर पे ये जो फैक्ट्री है जहाँ पे ऐसी गैसेस मौजूद होती हैं तो उनके अखराज के हवाले से कोई फैक्ट्रीज़ का कोई नक्शा भी बाकायदा पास होता है कि हर तरह की एहतियाती तदाबीर के हवाले से ख्याल रखा जाता है, फायर एग्ज़िट का जो है बाकायदा रास्ता दिया जाता है और इन तमाम पैरामीटर्स को रखा जाता है सामने। हम तो देखते हैं कि फैक्ट्रीज बन जाती हैं, ना वहाँ से कोई सेफ़ एग्ज़िट का रास्ता होता है, ना तो ऐसे गैसेस के अखराज के हवाले से कोई मैकेनिज़्म ऐसा होता है, कुछ रास्ते ऐसे हों ताकि इन गैसेस का अखराज जो है वो आसानी से हो जाए, लोगों के लिए जहाँ आग लग जाए तो फायर एग्ज़िट बाकायदा का रास्ता नहीं होता है। तो कौन कौन से ऐसे इदारे हैं जो इसकी जिम्मेदारी लेते हैं या इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो चेकिंग कर सकें ऑन एंड ऑफ? देखिए, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से लेके जो साइट एसोसिएशंस जो होती हैं, फैक्ट्रीज की जो एसोसिएशन होती है वो है, उसके अलावा दीगर ज़िले इंतजामिया के भी बहुत सारे इदारे हैं, फायर ब्रिगेड हैं और जो है इसके अलावा जो दीगर इदारे हैं वो भी जो है वो सर्टिफिकेट देते हैं और यानी मुकम्मल तौर पर चेक करने के बाद। लेकिन यहाँ पर हमारे यहाँ जो है वो अलमिया यही है कि जब कोई सानिया हो जाता है तो उसके बाद जो है वो लकीर को पीटा जाता है, फिर कमेटियाँ भी बनाई जाती हैं, फिर जो है उसके बाद जो है वो चेकिंग भी की जा रही है। लेकिन उसके बावजूद भी जब कुछ दिन उसको गुजर जाते हैं तो वो तमाम तर मामला फिर सरखाने की नज़र हो जाते हैं, नए साने का इंतजार किया जाता है, उसके बाद फिर साने पे। तो रजब, फिर ये जो गैस के अखराज से 30 या 29 लोग जो बेहोश हुए हैं, इसका तो एक तासुर ये भी मिलता है कि कोई ऐसा कोई एग्ज़िट नहीं था जहाँ से ये गैस जो है इसका अखराज होता, इसी वजह से ये लोग बेहोश हुए हैं। फैक्ट्री के बारे में बताइएगा, जो फैक्ट्री के तकाजे होते हैं, पैरामीटर्स होते हैं, कानूनी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, वो तमाम इस फैक्ट्री में मौजूद थी?
जी तकरीबन इसमें अगर देखा जाए तो तमाम तर हिफाजती इंतजाम तो मौजूद है। इस फैक्ट्री की अगर हम बात करें, हम पहले तो हम जो है अमूमन जो है अमूमी एक बात कर रहे थे फैक्ट्री एरियाज़ की। अगर इसकी बात की जाए तो ये तो बाकायदा तौर पर फिश हार्बर के करीब जो फैक्ट्री एरियाज़ हैं जहाँ पर आइस फैक्ट्रीज़ और उसके साथ सी फूड जो है इंडस्ट्रीज़ जो लगी होती हैं, जो सी फूड को प्रोसेसिंग वगैरह करती है, ये तो उसी एरिया में मौजूद थी। इस फैक्ट्री का मामला थोड़ा मुख्तलिफ था, लेकिन इसमें भी कहीं ना कहीं कोई गफलत ऐसी पाई गई है जिसकी वजह से सान्या पेश आया। ताहम अब तक पुलिस और जिले इंतजामिया के जो हुक्काम है उनका ये कहना है कि अब तक कोई मुजरिमाना गफलत जो है वो अब तक सामने नहीं आई है। अगर कोई ऐसी चीज़ सामने आई है, कोई शवाहिद मिलेंगे तो लाजमी तौर पर जो है उनके खिलाफ बाकायदा तौर पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जी रजब, ये जो फैक्ट्री है ये इसके बारे में बताइएगा, ये फैक्ट्री एरिया में मौजूद है या अक्सर जिस तरह हम देखते हैं फैक्ट्रीज रेजिडेंशियल एरियाज में ही खोल ली जाती हैं? बता रहे कि इस वक्त ये सी फूड वहाँ पे काफ़ी मुझे भी एक दफ़ा इत्तेफाक हुआ था वहाँ जाने का। सी फूड की बहुत सारी इवन एक लाइन में फैक्ट्रीज होती हैं और वहाँ पर सी फूड को प्रोसेस किया जाता है और वहाँ आप स्मेल नहीं कर सकते, वहाँ 5 मिनट आप खड़े नहीं हो सकते। अच्छा रजब, ये बता दें कि जो अमोनिया गैस है ये फैक्ट्री में मौजूद होती है तो यकीनन वहाँ पर बहुत सारे वर्कर्स काम करते हैं, तो ये क्या उनके लिए भी डैमेजिंग होता है? कितनी ख़तरनाक होती है गैस और आपके लंग्स को किस तरह से ये डैमेज करती है? वो लोग किस तरह वहाँ रहते हैं, सर्वाइव करते हैं? कोई हिफाजती इक़दाम भी लेते होंगे यकीनन? देखिए ये अमूमन जो है वो ज़्यादातर ये अमोनिया गैस जो है वो आइस फैक्ट्रीज़ में ही इस्तेमाल होती है, लेकिन अगर इस फैक्ट्री की बात करें तो ये जो है वो बाकायदा तौर पर जो फिश हार्बर ये कोरंगी में ये वाक़या पेश आया है। वैसे तो जो है वो फिशरीज़ में भी जो है वो सी फूड प्रोसेसिंग की काफ़ी सारी फैक्ट्रियाँ हैं और कोरंगी फिश हार्बर के करीब भी जो है वो बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हैं। हिफाजती इंतजाम तो सारे फॉलोज़ किए जाते हैं, लेकिन कभी ना कभी कोई ना कोई ऐसी कोताही या कोई ऐसी गफलत हो जाती है जिसकी वजह से चूँकि एक बड़ी मिकदार में जो इसमें फैक्ट्री में जो पाइप जो रोलिंग कर रहा होता है उसी में से ये अमोनिया गैस जो है वो अक्सर औकात जो है वो लीक होती है। लेकिन इसमें ये हुआ है कि जो जिस मुकाम पर जो प्रोसेसिंग चल रही थी उस मुकाम से गैस लीक हुई, जिसकी वजह से और सुबह सवेरे जो है ये प्रोसेसिंग का काम शुरू हो जाता है। और जिस वक्त ये वाक़या पेश आया उस वक्त 90 से ज़्यादा लोग जो है वो उस फैक्ट्री के अंदर मौजूद थे। ज़्यादातर जो है वो तादाद जो है वो ख़वातीन की थी, लेकिन जो उसमें से 29 अफराद जो है वो मुतासिर हुए थे और बताया जा रहा है कि वो भी बहुत ज़्यादा मुतासिर नहीं थे, हल्के फुल्के मुतासिर थे। कोई बेहोश हो गया था या किसी की हालत गैर हो गई थी, उन्हें फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद फराम की गई, सिविल और जिना अस्पताल में इंतकिल किया गया और आइंदा चंद घंटों के अंदर ही उनकी हालत बेहतर हो गई, उनको जो है वो घरों को रवाना कर दिया गया। अब जो है जुज़वी तौर पर फैक्ट्री को बंद किया गया था शवाहिद इकट्ठा करने के लिए और मरम्मत के काम के लिए। उसके बाद जो है वो तमाम चले ये चीज़ अच्छी है कि अल्लाह का शुक्र है जो लोग बेहोश हुए थे या जिनकी हालत थी वो तमाम लोग बिल्कुल ठीक हैं, खतरे से बाहर हैं और अपने घरों को आ चुके हैं। बहुत शुक्रिया रजब आपका। कराची के अंदर ये देखते हैं हम SBCA सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है जिसका मकसद यही होता है कि जो बिल्डिंग्स वहाँ पर तामीर होती हैं, कराची में बड़ी बुलंदोबाला इमारत होती हैं, तो वहाँ पर उस हवाले से हम देखते हैं कि आए रोज़ बड़ी मखदूश इमारत होती हैं और बिल्डिंग्स गिर भी जाती हैं जिसकी वजह से नुकसान होता है। मुतल्लिका जो महकमे हैं, हुकूमतें हैं, उनकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि मेक श्योर करें कि चाहे वो फैक्ट्री है चाहे जो बिल्डिंग है, उनकी जो सेफ्टी के हवाले से फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, सेफ्टी के हवाले से जो कहा जाता है, उन पर अमल करना बड़ा ज़रूरी है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं हम लोग और माशरे में हम ये देखते हैं कि सास और बहू का जब जिक्र आता है तो हमेशा माइंड में आता होगा कि कोई लड़ाई लड़ाई चल रही झगड़ा, होगी, स्पेशली जब हमारे तो ड्रामाज जो हैं उन ड्रामों में हम देखें कि यही दिखाया जाता है कि सास और बहू ये कोई रिश्ता नहीं है, ये जैसे कोई इंडिया और पाकिस्तान की कोई फौज है जिनके आपस में लड़ाई होती है। और इस तरह दिखाया जाता है कि जैसे टॉम एंड जेरी, इनका गुजारा भी नहीं है एक दूसरे के बगैर, और जैसे टॉम एंड जेरी का भी नहीं था। आप बचपन से हम ये कार्टून देखते आ रहे हैं। अच्छा, ये सास और बहू की लड़ाई तो हमने सुनी है, लेकिन हमने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि कभी सास ने अपनी बहू को अपना गुर्दा अतिया किया हो। इससे बड़ी खूबसूरत मिसाल नहीं मिलती। ये इंडिया में हुआ है और 70 साल है सास, उनका नाम है प्रभा कांतिलाल मोटा नामी खातून है, जिन्होंने अपनी बहू अमीशा को ये गुर्दा अतिया किया है और वो काफ़ी अरसे से तलाश में थी डोनर की, उनको डोनर नहीं मिल रहा था। 8 साल से उन्हें गुर्दों का मर्ज था और ये जो 70 साल खातून है इन्होंने बताया कि मेरे 3 बेटे हैं और जो मेरी बहू का हस्बैंड है यानी मेरा बेटा वो डायबिटीज़ का पेशेंट है, इसलिए वो तो गुर्दा अतिया नहीं कर सकता था। तो सास ने सोचा कि मैं ही, वो बिल्कुल हेल्दी थी, फिट थी, यानी ये भी इमेजिन करें माशाल्लाह कि 70 साल खातून इतनी फिट हो सकती हैं। और अच्छा, उन्होंने कहा है कि वो अपना गुर्दा देने के बाद भी बिल्कुल माशाल्लाह ठीक हैं, खैरियत से हैं। सबसे खूबसूरत चीज़ ये है आयशा, सबसे खूबसूरत चीज़ इस बात की ये है कि ऐसी चीज़ें, ऐसी खबरें, चाहे ये भारत से है,
دکھانی چاہیے، کیونکہ ایک ویسے ایک ویلن سا بنا دیا ہے ساس کو کہ پتہ نہیں کیا، حالانکہ اسلام میں تو کہا گیا کہ ساس بھی آپ کی ماں کا درجہ رکھتی ہے. تو یہ بہت ایک زبردست چیز ہے، ایک نئی مثال قائم کی ہے. ویسے تو کہا جاتا ہے کہ جو بہو ہوتی ہے وہ بیٹی کی طرح ہوتی، تو اس ساس نے واقعی ہی میں یہ مثال قائم کی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ یہ واقعی ہی میں میری بیٹی ہے. جنہوں نے جو ڈاکٹر ہیں جنہوں نے یہ آپریٹ کی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا 44 سالہ کریئر ہے اور میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس میں 44 ایئرز میں کسی ساس نے اپنی بہو کو ایسے اپنا آرگن ڈونیٹ کیا ہو. دیکھنے میں آتا تھا ماں باپ ڈونیٹ کر دیتے ہیں، بھائی بہن ڈونیٹ کر دیتے ہیں، لیکن ساس نے پہلی دفعہ ڈونیٹ کیا. بہت زبردست چیز ہے، اللہ کرے ساری ساسیں ایسی ہوں لڑکیوں کی. اور ظاہری بات ہے پھر اس میں بہو کا بھی کردار ہوگا نا کہ جس بہو، ہاں بالکل میں وہی بات کہہ رہا تھا، جہاں پہ ساس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے تو اس بہو کا بھی ایسا محبت ہوگی، اس کا ایسا کام ہوگا کہ ساس نے ان کو. یہ آپ ایسے ڈرامہ بنانا چھوڑ دیں جس میں ساس یا بہو کو ولن بنا کے دکھایا گیا ہو. تھوڑا پازیٹیوٹی کی طرف آئیں تاکہ ہم سوسائٹی میں بھی پازیٹیوٹی پھیلا سکیں. بریک لیتے ہیں، اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے نیوز مارننگ میں، اور اب کھیل سے جڑی کچھ خبریں شامل کریں تو ورلڈ کپ کا تذکرہ ہم ہمیشہ کی طرح کرتے ہیں، لیکن سٹوریز ڈیفرنٹ ہوتی ہیں. آج کل ہم بات کر رہے تھے کہ ہم رو رہے تھے ایگزیکٹلی کہ شیڈیول نہیں آیا، ٹکٹس نہیں مل رہی ہیں. لگ ایسا رہا تھا کہ بھارت کے لیے اتنا کوئی بڑا مسئلہ بن چکا ہے. مسئلہ کشمیر تو چل ہی رہا ہے، ایک اور مسئلہ کشمیر پارٹ 2 ورلڈ کپ جو چل رہا ہے وہاں پر نہ وینیو ڈیسائیڈ ہوا تھا، نہ ٹکٹس سامنے آئی تھیں، اور ہم کل بھی یہ بات کر رہے تھے کہ 6 مہینے پہلے مل جاتی بالکل ہی غیر سنجیدہ رویہ دکھا رہا ہے. ورلڈ کپ آپ کے اگر ملک میں ہونے جا رہا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اس کی تیاری پوری کریں. جب ضائع کریں گے آپ ٹویٹر پہ بیٹھ کر پاکستان کو کوسنے میں، اپنے میڈیا چینلز پہ بیٹھ کے پاکستان کے ساتھ آپ گالم گلوچ کرنے میں لگا دیں گے. چلیں جی، الگ ڈبیٹ ہے. آئی سی سی نے ورلڈ کپ کا جو شیڈیول ہے، نیا شیڈیول، تبدیل شدہ شیڈیول، وہ بھی انڈیا نے ہی تبدیل کیا. ان کے کچھ تہوار ہیں وہاں پر، مذہبی تہوار ہے، نوراتری تہوار ہے، اس کی وجہ سے شیڈیول چینج کیے ہے اور نیا شیڈیول جاری کر دیا. اور ٹکٹس کی فروخت کے لیے انہوں نے تاریخوں کا اعلان بھی کر دیا آئی سی سی نے. اچھا، جو میچ کے جو ڈیٹس چینج ہوئی ہیں اس میں پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوگا. شری لنکا اور انگلینڈ کے خلاف جو میچز ہیں ان کی ڈیٹس اچھا وینیو وہی ہے، احمد آباد میں ہی میچ ہوگا، لیکن پہلے اسکیجول میں 15 اکتوبر کو یہ میچ ہونا تھا. اب 14 اکتوبر کو پاکستان اور بھارت میں احمد آباد میں ہی میچ ہوگا. اچھا، پاکستان اور شری لنکا کا میچ 10 اکتوبر کو کھیلا جائے گا، جو 14 اکتوبر کو ہونا تھا، جو پہلے 12 اکتوبر کو ہونا تھا میچ. اچھا، یعنی بڑے کھچڑی سے پکائی ہوئی ہے انہوں نے. پہلے ہی آپ دیکھ لیتے بھائی، نوراتری کا تہوار آپ کو کتنے ٹائم پہلے پتا ہونا چاہیے تھا. اب جو تبدیل شدہ شیڈیول ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. حافظ محمد عمران اسپورٹس تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم حافظ صاحب، گڈ مارننگ. وعلیکم السلام جی، صبح بخیر، بہت شکریہ آپ کا. اچھا حافظ صاحب، یہ بڑے دنوں سے ہم بات کر رہے ہیں کہ اب شیڈیول اتنا لیٹ سامنے آیا ہے، یہ تو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا. چلے اللہ اللہ کر کے اگر آ ہی گئے، آئی سی سی نے اب جاری بھی کر دیا ٹکٹس کی فروخت کا، تو یہ اب کتنا چیلنجنگ ہوگا انڈیا کے لیے؟ بیکاز انٹرنیشنل کرکٹرز ہوں گے اور بڑی بڑی ٹیمیں ہوں گی، انٹرنیشنل فینز ہوں گے، مینجمنٹ کی ٹیمیں ہوں گی، یہ سارا مینج کر پائیں گے یا یہ بوکھلاہٹ ابھی سے نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے، جو ابتدائی طور پر جو کام ہوا ہے شیڈیول کی تیاری کے حوالے سے، پھر اس میں تبدیلیوں کے حوالے سے اور اس کی تاخیر سے جاری کرنے کے حوالے سے، یہاں پر تو بی سی سی آئی اور آئی سی سی کی جو آپریشنز ہیں ان کی ناکامی مکمل طور پر نظر آتی ہے. کیونکہ اگر کہیں پر مذہبی تہوار بھی ہیں یا کوئی اور چیزیں بھی ہو رہی ہیں جو اچانک نہیں ہیں، جو آپ کو پتہ ہے پہلے سے کہ ان دنوں میں مخصوص ایام میں یہ چیزیں ہوتی ہیں، مطلب ہمارے رمضان اگر ہے یا عید الفطر ہے یا عید الاضحیٰ ہے، محرم آنا ہے، تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ کن دنوں میں آنے ہیں. اسی طریقے سے جو مذہبی تہوار ہوتے ہیں ان کا ساری دنیا کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کن دنوں میں وہاں آتے ہیں اور ان کے لیے کیا حفاظتی انتظامات اور تدابیر کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے تو یہ یقینی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ یہ بھارت کی طرف سے اور آئی سی سی کی طرف سے ان کے جو آپریشنز کی مکمل طور پر ناکامی ہے. اور جہاں تک تعلق اس چیز کا ہے کہ کیا وہ ورلڈ کپ میں یہ بوکھلاہٹ کا شکار رہیں گے یا نہیں رہیں گے، دیکھیں جب آپ بین الاقوامی مقابلوں کی میزبانی کرتے ہیں تو تھوڑی بہت یہ خدشہ ضرور رہتا ہے کہ کوئی بدمزگی ہو نہ جائے. لیکن چونکہ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ بھارت کسی عالمی مقابلوں کی میزبانی کر رہا ہے یا بیرونی دنیا سے لوگوں نے وہاں پر آنا ہے، ٹیموں نے آنا ہے، وہ ان کے ہاں یہ مشق ہے اور وہ اس سے پہلے بھی کر چکے ہیں. آئی پی ایل ہر سال ہوتی ہے، دنیا بھر کے کھلاڑی آتے ہیں، تو عمومی طور پر تو ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ کوئی بہت زیادہ گڑبڑ ہوگی. ہاں، لیکن جب پاکستان وہاں پر جاتا ہے تو حالات ذرا مختلف ہوتے ہیں.
یہ ایک چیز ضرور ان کے لیے پریشان. اچھا حافظ صاحب، صرف 40 روز پہلے ٹکٹس کی فروخت کا عمل شروع کیا ہے بھارت نے. اب جو شائقین ہیں، پاکستان بھارت کا میچ ہوگا تو دنیا بھر سے، دنیا کے کونے کونے سے لوگ وہ میچ دیکھنے آتے ہیں. پاکستان سے بھی جائیں گے اور دنیا بھر سے لوگ جائیں گے. ویزا پروسیس ہوتا ہے، ویزاز لگتے ہیں، اس کے بعد جانا ہوتا ہے. تو یہ بڑا چیلنجنگ تو نہیں ہوگا؟ یہ تو بہت مشکل ہو جائے گا باہر سے آنے والوں کے لیے میچ کو دیکھنا. احمد آباد میں ہوٹل کی بکنگ نہیں مل رہی ہے. دیکھیں، یہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ جہاں تک شیڈول کے حوالے سے آئی سی سی اور بی سی سی آئی کی ناکامیاں، ٹکٹوں کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہے. اس سے پہلے یہ دیکھا جاتا رہا ہے کہ جو ورلڈ کپ کا شیڈول ہے وہ اس سے بہت پہلے، مطلب اس سے زیادہ وقت ان کو ملتا ہے، مہینوں پہلے اناؤنس ہو جاتا ہے. اور جنہوں نے دوسرے ملکوں سے سفر کرنا ہوتا ہے ان کو سہولت ہوتی ہے کہ ٹکٹس کے حوالے سے، ہوائی سفر کے حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر میچز ہو رہے ہیں وہاں پر ہوٹل کی بکنگز کے حوالے سے. اب اس مرتبہ یہ ہوا ہے کہ بہت ہی مختصر وقت ملا ہے. جنہوں نے باہر سے آنا ہے بھارت، ان کے لیے مسائل ضرور ہیں. اور یہ جو میچ کی تاریخ تبدیل ہوئی ہے یہ بھی یقینی طور پر مسائل کا باعث بنے گی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے باہر سے آنا ہے. کیونکہ یہ صرف میں نہیں کہہ رہا ہوں، بھارت میں بھی جرنلسٹ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ میچ کو 15 کی بجائے 16 کر دیتے ہیں یا 15 کی بجائے 14 کر دیتے ہیں، تو وہ سب لوگ جنہوں نے بکنگ کروا چکے ہوئے ہیں اپنی ہوٹلز کی، یا جنہوں نے ٹکٹ بک کر لیے ہوئے ہیں، تو کیا جو ہوائی فضائی سفر ہے وہ اس کو کس طرح سے جو ان کو نقصان ہوگا وہ اس کا کون ذمہ دار ہے. اور پھر جن لوگوں نے ہوٹل کی بکنگ کروا رکھی ہے ان کے نقصان کا کون ذمہ دار ہوگا؟ ان کو وہی ہوٹل 14 کو ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے؟ کیا انہوں نے لینڈ ہی 14 کو کرنا ہے یا 15 کو کرنا تھا؟ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جنہوں نے صرف اور صرف. اچھا حافظ، ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن کہ جو میچ کے جو ڈیٹس چینج کی ہیں وہ صرف پاکستان کے میچز ہیں زیادہ تر، تو کیا واقعی یہ تہوار کا جو بہانہ بنا رہے ہیں سیکیورٹی ریزنز ہیں؟ اب جیسے آئی پی ایل کا آپ نے بتایا کہ ہر سال ہوتی ہے، اتنے بڑے بڑے ورلڈ سے پلیئرز آتے ہیں، دنیا بھر میں انٹرنیشنل کرکٹرز وہاں پہنچتے ہیں کھیلنے کے لیے، تو ایک اتنے بڑے ایونٹ سے پہلے صرف پاکستان کے میچز کی ڈیٹ چینج کرنا واقعی انتظامی معاملات تھے، یا پھر بس پاکستان کو زچ کرنے کی کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتے ہیں، یا یہ ان کی بوکھلاہٹ ہے؟ پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، آپ 13 کو کھیل لیں، آپ 12 کو کھیل لیں، مطلب تاریخیں چینج کرنے سے یا تبدیل کرنے سے پروفیشنل کرکٹرز کو کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا. یہ بنیادی طور پر ان کی اپنی انتظامی ناکامی کا اظہار ہے. ہاں، جو آپ نے کہا کہ آئی پی ایل میں پلیز آتے ہیں، جس کا میں نے پہلے حوالہ دیا، یا اس سے پہلے بھی وہاں پر بین الاقوامی مقابلے کرکٹ کے ہو چکے ہیں، وہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر ہیں. لیکن جب پاکستان کی ٹیم بھارت یا بھارت کی ٹیم پاکستان سفر کرتی ہے نا، تو معاملات مکمل طور پر مختلف ہوتے ہیں. کیونکہ کسی بھی ٹیم کے بھارت میں جانے سے وہاں پر مظاہرے نہیں ہوتے ہیں، لوگ ان کی مخالفت نہیں کرتے ہیں. ہاں، پاکستان کی ٹیم جاتی ہے تو وہاں پر کچھ حصے، کچھ مختلف حلقے اس حوالے سے ضرور آواز اٹھاتے ہیں. اسی طریقے سے جب پاکستان بھارت کی ٹیم آئے گی تو یہاں پر بھی اس کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جب پاکستان بھارتی ٹیم تو ابھی یہاں آئی نہیں ہے. جی، اب میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے ہمارے جو شائقین ہیں وہ بڑا ویلکم کرتے ہیں انڈین پلیئرز کو، انڈین کرکٹرز کو. وراٹ کوہلی کی بڑی فین فالوئنگ ہے پاکستان میں بھی. تو ابھی جو ہماری ٹیم جا رہی ہے، ہوم کراؤڈ نہیں ہوگا، یہ چیز بڑی میٹر کرتی ہے. انڈیا کے پاس ہوم کراؤڈ ہوگا، پریشر زیادہ ہوگا. تو آپ کو کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت لگ رہا ہے کہ شاید پاکستانی ٹیم کے بھی وہاں پر انڈینز کوئی نہ کوئی تو سپورٹرز ہوں گے، اور بابر اعظم کے چاہنے والے وہاں بھی ہوں گے؟ دیکھیں، بھارتی شائقین صرف اپنی ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں. پاکستان کی سٹارز سے سجی ٹیم بھی بھارت جائے گی نا، ان کے بھلے بہت زیادہ ان کو پسند کرتے ہوں بھارت میں، لیکن جب وہ میچ والے دن جائیں گے نا تو بھارتی شائقین صرف اپنی ٹیم کو ہی سپورٹ کریں گے. ماضی میں اس طرح کی کئی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. آج تو اب صرف بابر اعظم، اور آج بھی پاکستان کے کھلاڑی کوئی دنیا کے کم کھلاڑی نہیں ہیں، وہ دنیا کے ستارے ہیں، وہ دنیا کرکٹ کے ستارے ہیں. وسیم اکرم کی ٹیم جب بھارت گئی، شاہد آفریدی جب بھارت گئے، اس کے علاوہ جب شعیب اختر، سعید انور، انضمام الحق، سلیم ملک، اس سے پہلے عمران خان، جاوید میاں، یہ سارے کے سارے جب کھلاڑی بھارت جاتے تھے، آپ 96 کے ورلڈ کپ کے کوارٹر فائنلز کو دیکھ لیں تو وہاں پر بھی پاکستان کی ٹیم نے جب کھیلا تھا تو صرف اور صرف سپورٹ بھارت کے اپنے کھلاڑیوں کو ہوتی ہے. تو پاکستان کو فرق نہیں پڑتا یہ کھلاڑی ان کی
یہ جو سپورٹ ہے مقامی لوگوں کی وہ پاکستان کے لیے اس طریقے سے فائدہ دے سکتی ہے کہ ٹھیک ہے. اچھا وجاہت فرق نہیں پڑتا ہے لیکن بدتمیزی بہت کرتے ہیں جو ہوٹنگ وہاں تو پہ ہوتی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, بہت زیادہ ہوٹنگ ہوتی ہے. اچھا یہ پریشر بھی زیادہ وہیں پر ہوتا ہے کیونکہ بھارت میں حافظ صاحب میچ ہو رہا ہے تو اس کا زیادہ پریشر جو ہوتا ہے بھارتی ٹیم پر بھی ہوتا ہے کیونکہ آپ کو پتا جتنا ولنریبل وہاں کا کراؤڈ ہے تو جب وہاں پہ یہ بھارت میچ ہارتا ہے تو ان کے گھروں تک پر حملے ہوتے ہیں. حافظ صاحب یہ بتائیے گا, کچھ گراؤنڈ کی بات کر لیتے ہیں, پاکستانی ٹیم کو اپنی اسٹریٹجی کیسے رکھنی ہوگی, کیا حکمت عملی کرنی ہوگی, زیادہ فوکس ہمیں کس ڈپارٹمنٹ پر دینا ہوگا, اور دوسرا یہ بتائیے گا پاکستان اور بھارت کا میچ بڑا نفس کا میچ ہوتا ہے, اعصاب پر قابو پانا کیسے ممکن ہوگا پاکستان کے لیے؟ اچھا وجاہت آپ نے جو بات کی ہے نا, یہ میچ ہے 50 اوورز کا, یہ جو ورلڈ کپ ہونے جا رہے ہیں اس میں بالکل ڈفرینٹ اسٹریٹجی کے ساتھ آپ کو آنا ہوگا. ہم نے دیکھے جیسے پی ایس ایل یہاں ہوا تھا تو ہمیں بہت اچھے احسان اللہ کی اگر ہم بات کریں ورلڈ کلاس بالر ہمیں ملا ہے, جس طرح گاڈ گفٹڈ ان کی کوالٹیز ہے. شاہین آفریدی کی, ہمارے پاس بالرز کی تو لسٹ بہت لمبی ہے جو کہ آپ کو کسی بھی سچویشن میں, آپ نے جو پی ایس ایل کے میچز دیکھے ہوں گے بڑی شاندار پرفارمنس T20 میں دیکھنے میں ملی ہے. اچھا ہمیشہ سے ابھی جو یہ 50 اوورز کا میچ ہے اس میں ڈفرینٹ چیلنجز ہوں گے تو ڈیفینیٹلی اسٹریٹجی بھی چیلنجز ڈفرینٹ ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمیشہ سے ہمارا جو ریلائی زیادہ رہا ہے, ہم نے بولنگ پہ ڈیپینڈ کیا ہے. بیٹنگ نو ڈاؤٹ ہمارا بیٹنگ ڈپارٹمنٹ اس وقت بہت سٹرونگ ہے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم نفس میں کہیں نہ کہیں جو ہے نا مار کھا جاتے ہیں. ایک کھلاڑی آؤٹ ہوتا ہے, دوسرا ہوتا ہے, تو بس وہ پریشر کو ہم ٹیکل نہیں کر پاتے ہیں اور اینڈ تک جاتے ہیں. تو اس تمام تر معاملے میں ویسے اب تک کہ دیکھا جائے, اس طرح سری لنکا کو ہم نے ہرایا, گو کہ وہ ٹیسٹ میچ تھا, آپ کا مورال ہائی ہونے کے لیے ایشیا کپ بہت میٹر کرتا ہے نا. ایشیا کپ میں اگر ہم اچھا پرفارم کریں گے, ایشیا کپ میں اگر ہم اچھے طریقے سے کھیلیں گے عائشہ, تو یقیناً اس سے جو ہمارے بوسٹ ملے گا اس کا فائدہ ہمیں ورلڈ کپ میں لازمی ہوگا. سم ٹائم میچز میں اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بالرز اپنے حصے کا بہت زیادہ کام کر دیتے ہیں تو باقی تھوڑی سی 30% ذمہ داری بیٹرز پر ہوتی ہے. مڈل آرڈر کی ہم بات ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں کہ اس پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. حافظ صاحب ہمارے ساتھ ابھی حافظ صاحب یہ بتائیے گا, حافظ صاحب ابھی ہمارے ساتھ نہیں ہے, ان سے بات نہیں کریں گے. اور کرکٹ کو تو ہم ڈیلی ڈسکس کرتے ہیں اور اکتوبر میں یہ میچز بھی شروع ہونے والے ہیں. اس سے پہلے 31 اگست کو ایشیا کپ بھی شروع ہونے والا ہے, اس پر بھی ہم لوگ بہت ساری باتیں کریں گے بیکاز ہمیں پتہ ہے ہمارے اندر بھی ایک چھوٹا سا کرکٹ لور ہے. آپ کو چھوٹا سا نہیں, بہت بڑا کرکٹ لور ہے, یہ پاکستانی نہیں, مجھے لگتا ہے ورلڈ وائڈ جو کرکٹ لورز ہیں نا وہ دن بدن بڑھتے ہی جا رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں جو ہمارے قومی کھیل ہیں وہ سفر ہو جاتے ہیں. اچھا کرکٹ کی ہم نے بہت زیادہ بات کر لی ہے, اب ذرا فٹ بال کی بھی بات کر لیں. تو فٹ بال کی بات کریں تو جو فرانس کے اسٹار فٹ بالر ہیں کریم بینزیما, انہوں نے عمرے کی سعادت حاصل کی ہے اور انہوں نے عمرہ کیا ہے, اور سوشل میڈیا پر انہوں نے اپنے یہ اکاؤنٹ پر وہ ویڈیو, یہ فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ویڈیو لگائی ہے, بہت زیادہ شیئر ہو رہی ہے, اور انہوں نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ میں بہت خوش ہوں, عمرہ کر کے مجھے بڑا سکون ملا ہے. اور ان کے اچھا وجاہت ان کے سعودی فٹ بال کلب ہے ال اتحاد کے ساتھ بھی معاہدہ ہوا تھا. 35 ایئرز ان کی ایج ہے, اسٹار فٹ بالر ہیں. انہوں نے اپنی ویڈیو شیئر کی ہے اور انہوں نے یہ بھی کہتے ہوئے سنا جا سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ سب سے بہترین الحمدللہ, یعنی اس طرح کی ورڈز انہوں نے یوز کیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ عمرے کی سعادت انہیں حاصل کری اور 20 ملین ان کے فالوورز ہیں. ریال میڈرڈ کے سابق فارورڈ ہیں اور بالن ڈی اوور کے فاتح کریم بنزیما نے موجودہ موسم سرما میں ال اتحاد میں شمولیت بھی اختیار کی ہے اور سعودی کلب ال اتحاد کے ساتھ انہوں نے 3 سیزن کا معاہدہ کیا جس کی مالیت آپ سنیں تو آپ دنگ رہ جائیں گے, سالانہ $215 ملین. واو. اچھا اصل چیز یہی ہے, لیکن جس طریقے سے انہوں نے خوبصورت ویڈیو پیغام دیا ہے اور عمرے کی سعادت حاصل کرنے پر جس طریقے سے انہوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے, یہ بہت اچھا جات. اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا ایک فیمیل فٹ بال پلیئر تھی, وہ گراؤنڈ میں کھیل رہی تھی, ان کا حجاب اتر جاتا ہے تو جو باقی پلیئرس تھیں ان کو کور کرتی ہیں کہ وہ حجاب اپنا پہن لیں. تو یہ اتنا خوبصورت میسج ہے کہ آپ کسی بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہو, ایکسیپٹنس بڑی ضروری ہے. آپ کا ریلیجن, آپ کے جو تھاٹس ہیں, آپ کے جو بلیفز ہیں, جو آئیڈیاز ہیں, انہیں ایکسیپٹ کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے اور سوسائٹی میں یہ چیز, اس کا عنصر موجود ہونا, اسے پروموٹ بھی کرنا چاہیے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, مزید کچھ سٹوریز ہیں جو آپ سے ڈسکس کرنی ہے. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. بڑی سیڈ سٹوری ہے جو ہم نے ڈسکس کرنی ہے. صبح خیبر پختونخوا کا ضلع سوات, جہاں اسپتال میں 2 بہنیں دم توڑ گئی ہیں. ایک کی عمر 9 سال بتائی جا رہی ہے اور ایک کی 11 سال.
اچھا یہ انسیڈنٹ جس طرح سے پیش آیا ہے وہ بڑا ڈسٹربنگ ہے کہ دونوں بچیاں آرام سے کھیل رہی تھیں ایک سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھ کر, اور انہوں جیسے ہم بھی بچپن میں کھیلا کرتے تھے, گھر گھر کھیلتے تھے اور چھوٹے چھوٹے برتن رکھ کر کھانا بنانے کی کوشش کرتے تھے. اچھا وہ ایک امیجینیشن میں چلے جاتے ہیں, تخیل میں چلے جاتے ہیں. اچھا وہ دونوں بہنیں کھیل رہی تھیں, وہاں پر ہوا یہ کہ پاس ہی مشرومز اگی ہوئی تھی, کھمبی بھی جسے کہتے ہیں, کھمبی, وہ انہوں نے وہاں سے توڑی ہیں اور انہوں نے تخیل, ہر چیز تخیل آتی ہے لیکن مشرومز انہوں نے انڈے سمجھ کر کھا لی ہیں. وہ جنگلی مشرومز تھیں, زہریلی مشرومز تھیں, جس کے بعد وہ واپس گھر آئی ہیں. گھر آتے ساتھ پیٹ میں درد ہوا ہے اور منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو گئی ہے. فوراً ہاسپٹل لے کر جایا گیا. راستے میں ایک بہن دم توڑ چکی تھی اور جو دوسری ڈاکٹرز نے بڑی کوشش کی, اس کا میدا بھی صاف کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ جانبر نہیں ہوتی. یہ مشروم ہے, یہ دیکھیں, یہ مشروم ہے جو عمومی طور پہ پہاڑی علاقوں میں پایا جاتا ہے اور یہ پودا مختلف بیماریوں کے علاج کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ دو بچیاں ہیں وجیہہ اور فجر, ان دونوں بچیوں کا نام تھا, جو صرف کھیل رہی تھیں اور کھیلتے کھیلتے, جس طرح وہ آپ نے بات کی کہ بچپن میں امیجینیشن میں چلے جاتے ہیں, خود سے کوکنگ کا شوق ہوتا ہے, تو اسی کھیل کے دوران انہوں نے وہ مشروم کھا لیے اور وہ خطرناک وہ ثابت ہوئے. اچھا پہاڑی علاقوں میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہاں لوگ جو بھی وہاں کے ریزیڈینشل جو لوگ ہیں, رہائشی ہیں وہاں کے, وہ ایسے ہی درختوں سے توڑ کر پھل بھی کھا لیتے ہیں, بھوک لگے کچھ بھی کھا لیتے ہیں. آگاہی ہونا بڑا ضروری ہے, اویئرنیس ہونا. یہ ایسی 50 اقسام ہیں جو یہ سمرز میں اگتی ہیں درختوں پر مشرومز کی, لیکن وہ ساری کھانے والی نہیں ہوتی ہیں. ان میں سے بہت سی ایسی ہوتی ہیں جو زہریلی ہوتی ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ چھوٹی بچیاں نہیں ہیں, ورنہ چھوٹے بچے اس طرح کی حرکتیں عموماً کرتے ہیں. 3-4 سال کے بچے جنہیں پتہ نہیں ہوتا, یہ ویل گرون 11 سال کی بچی ہے نا, کہ بچوں کو اویئرنیس دینے کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ یہ خطرناک پودے تو ان کے گھر کے آس پاس ہی تھے نا, یہ مشرومز لگے ہوئے تھے. تو اگر بتایا ہوتا, پیرنٹس کی جانب سے بتایا ہوتا کہ ان پودوں کے پاس جانا چاہیے, ان درختوں کے پاس جانا چاہیے, ان کے پاس نہیں جانا چاہیے, تو خدا نخواستہ کم از کم یہ حادثہ نہ ہوتا. تو اس کے لیے ضرور, بچے ہیں دیکھیں, بچوں نے تو کھیلنا ہے, بچوں کی تو ایک تفریح کا سامان ہوتا ہے نا, کم از کم پیرنٹس کی عائشہ یہ ذمہ داری ہے. ایگزیکٹلی, بچوں کو کچھ نہیں پتا ہوتا ہے. وہ جیسے جیسے ڈفرینٹ ایج میں جاتے ہیں, ان کا ایکسپوئر ڈفرینٹ ہوتا ہے. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر چیز کو ٹچ کریں, ہر چیز کو ایکسپیرینس کریں کہ یہ کیا رہے ہیں. وہ سیکھنے کی غرض سے کرتے ہیں کہ اس میں کیا ہے, اس میں کیا ہے. یہ بالکل پیرنٹس کی ذمہ داری بنتی ہے. ایک تو بچوں کو اکیلا بالکل مت کھیلنے دیں, بالکل نہ مت کھیلنے دیں. ان کے لیے سپرویژن بہت زیادہ ضروری ہے, اور ان کو اتنی اویئرنیس دیں کہ آپ کے لیے کیا ٹھیک نہیں ہے, کیا صحیح ہے. ایون ایک دفعہ میرے بیٹے نے مٹی کا تیل پی لیا تھا, فارچونیٹلی کہ اس نے صرف ایک سپ لیا تھا اور اس کے بعد اس کی حالت بہتر ہو گئی. یہ بھی ہے کہ گھروں میں جو ایسی چیزیں باٹلز میں رکھا ہوتا ہے, اور ہم کسی کے گھر گئے تھے, میرے گھر میں نہیں رکھا ہوتا. یعنی ہمارے اپنی لائف میں ایسے انسیڈنٹس ہوتے ہیں کہ پلیز آپ پیرنٹس کو چاہیے کہ بچوں کا خیال رکھیں, جتنی احتیاط کر سکتے ہیں ہمیں کرنے چاہیے, جتنی احتیاط کریں بچوں کے لیے کم ہے. اب آگے بڑھتے ہیں, کچھ ایک اور سٹوری ایڈ کرتے ہیں. اچھا یہ جو کوہ پیمائی ہے نا, یہ بڑے آپ دیکھتے ہیں ایڈونچرس جو ہوتے ہیں, بڑے بڑے پہاڑوں کو سر کرتے ہیں, بڑی بڑی چوٹیوں کو سر کرتے ہیں. یہ بظاہر تو ہم ان کو کہتے ہیں, جس طرح علی ستپارہ تھے, ساجد ستپارہ تھے, ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اتنی چوٹی سر کر لی اور ان کو مبارکباد بھی دیتے ہیں. لیکن یہ اتنا آسان نہیں عائشہ, جان کو جوکھوں میں ڈال کر سر کیا جاتا ہے. اچھا جو سر کرتا ہے ایڈونچرسٹ, وہ تو کرتا ہی کرتا ہے, لیکن ان کے ساتھ نا ایک ٹیم ہوتی ہے جن کو کہا جاتا ہے پورٹرز. یہ پورٹرز وہ ہوتے ہیں جو ایڈونچرسٹ ہوتے ہیں, یہ ان کے ساتھ ان کو سمجھ لیں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کا سامان, کھانے پینے کی چیزیں وہ ان کے ساتھ لے کر آگے بڑھتے ہیں. پورا گروپ ہوتا ہے. تو یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے گزشتہ دنوں ایک مہم کے دوران, جو K2 بوٹل نیک پر 35 سالہ پورٹر محمد حسن, وہ اپنی جان کی بازی ہار, اور ان کے 3 بچے ہیں. اس سے پہلے ہم نے ساجد ستپارہ کا دیکھا تھا کہ کتنے زبردست کوہ پیما تھے, وہ بھی اپنی جان سے گئے تھے. تو یہ ایڈونچر اتنی آسان نہیں ہوتی ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہے. بالکل ایسا شوق جو آپ کے اندر رچ بس چکا ہے, آپ کی فیملی ہے, اتنی محبت جنہیں ہو پہاڑوں سے, عشق ہو, اور اس شوق کے لیے وہ لوگ اپنی جان بھی داؤ پر لگا دیتے ہیں. اور یہ وہ مقام ہے جسے کہا جاتا ہے بوٹل نیک, جہاں پر آکسیجن بڑی کم ہوتی ہے, یہاں پر مصنوعی آکسیجن کے بغیر جانا. اچھا اس کو بوٹل نیک بھی اس لیے کہا جاتا ہے نا, جیسے بوٹل ہوتی ہے اس کی جو نیک ہوتی ہے وہ بڑی کنجسٹڈ سی جگہ ہوتی ہے, باریک سی جگہ ہوتی ہے, اور سب سے خطرناک جگہ بھی اس کو کہا جاتا ہے بوٹل نیک. اور بہت سے جو کوہ پیما ہوتے ہیں جو پہاڑوں پر چڑھتے ہیں اور ایڈونچرس کے شوقین ہوتے ہیں, زیادہ تر کو جو ڈیفیکلٹیز آتی ہیں وہ اسی مقام پر آتی ہیں, اور کیجولیٹیز بھی بجات اسی مقام پر زیادہ ہوتی ہیں. اسی مقام پر زیادہ ہوتی ہے. اب دیکھیں نا کہ 35 سال کی عمر میں وہ شخص اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے,
7 बच्चे थे। तो ये लिहाजा ये जो एडवेंचरिस्ट होते हैं, ये जो कोह पैमा होते हैं, किसी भी ऐसे खेल से जो एडवेंचर से ताल्लुक रखता है वो इतना आसान नहीं होता है। पाकिस्तान में ये जो भी एडवेंचरस लोग हैं, जो शौकीन हैं, पहाड़ों से इश्क करने वाले लोग हैं, इनके लिए उस तरह से इक़दामात नहीं किए जाते, इनको फैसिलिटेट नहीं किया जाता। फंड्स का तो एक अलग इशू है ना। आप उनकी जान बचाने के लिए ऐसे वहाँ कुछ कैंप्स कायम कर दें, कुछ इस तरह का कर दें कि जो पहाड़ों को सर करने के शौकीन अफराद है वहाँ पर रेस्क्यू के कुछ ऐसे हों पहाड़ों पर ही, ताकि उनको रेस्क्यू किया जा सके। देयर मस्ट बी समथिंग। अच्छा, उनके मोहम्मद हसन जो जाँ बहक हुए हैं इस एडवेंचर में, उनके करीबी अजीज़ ने कहा है कि वो यहाँ पर आए थे तो उनको ज़ाहिर बात है उनके रोज़गार का ज़रिया होता है ना, जब कोह पैमा आते हैं तो वो उनके साथ जाते हैं, मुआशी तौर पे उनके हालात बेहतर होते हैं। तो वो कह रहे थे कि वो जब उनको ये काम मिला तो वो बहुत खुश थे, उनका अपना घर नहीं था, तो उनकी ये ख्वाहिश थी कि वो जब ये काम करेंगे, उनको ये काम मिलेगा तो वो अपना घर बनाएंगे जहाँ पे वो अपनी वालिदा को अपने साथ रखेंगे। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। अब जाने वाले को तो नहीं पता कि ये उनका आखिरी सफ़र है। बिल्कुल। तो वो असल चीज़ तो हसूल रोज़गारी होता है ना, तो हर तरह के जिस तरह उनका शौक़ भी था उसके साथ साथ फिर उनकी मुआश का बहुत बड़ा ज़रिया भी है। अच्छा बजात, ये जो सरबाज खान है कोह पैमा, उन्होंने ये कहा है कि 7,500 के बाद 8 या 8,000 की जब बुलंदी पर पहुंचते हैं तो आपकी बॉडी में बहुत सी चेंजिंग्स आती हैं डिफरेंट तरह की। उनको डील करना ये बड़ा चैलेंजिंग होता है। उनसे कैसे निपटना चाहिए, अगर कोई हादसा पेश आ जाए फिर आपको क्या करना चाहिए, इसकी पूरी प्रॉपर तरबियत होती है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं है, ये उनके वर्ड्स हैं। और इसी ना होने की वजह से वसाइल तो हैं नहीं हैं, लेकिन जो लोग ये जाते हैं उनके हवाले से एक तो ट्रेनिंग भी पूरी आयशा नहीं उनको दी जाती है, फिर जो उनको फैसिलिटेट करना चाहिए जिस तरीके से जो उसके तकाजे हैं सफ़र के, आप एडवेंचर करने जा रहे हैं और इतनी ख़तरनाक जगह है, अगर आप हल्की सी भी आपकी गफलत, अगर हल्की सी भी आपकी लापरवाही है तो वो आपकी जान का जाने का बाइस बन सकती है। तो पाकिस्तान में इस हवाले से अब बेशुमार देखें हर साल ऐसी हम बात होती हैं, लेकिन फिर भी हम लोग सबक नहीं सीखते हैं। अच्छा, इस मिशन पर जाने को उन्हें एक दिन का 6,000 मिलना था और ये कोई 50 दिन की मुहिम थी जिसमें 2 लाख उनकी इंश्योरेंस थी। जो अभी आप बता रहे थे कि उन्होंने सोचा था कि मैं अपना घर बनाऊंगा, यानी रोज़गार के लिए वो निकले थे और पता था कि वहाँ हिफाजती इक़दामात उस तरह से नहीं है, बट स्टिल ही लॉस्ट हिज लाइफ। लेकिन बड़ा सैड इंसिडेंट्स होते हैं इस तरह के और मुझे तो बड़ा अपसेट कर देते हैं। लेकिन वजाहत, आपने देखा होगा कुछ अरसा पहले सोशल मीडिया पर भी ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि ग्लेशियर पिघलने से कि कितने साल पुरानी एक डेड बॉडी वहाँ से मिली है, जो वहाँ पर इवन वहाँ जो लोग की डेथ हो जाती है उनकी डेड बॉडीज़ नहीं मिलती हैं। उसके लिए प्रॉपर रेस्क्यू का एक मिशन भेजना पड़ता है, ऑपरेशन करना पड़ता है कि रेस्क्यू मिशन जाना पड़ता है। उस मकाम पर एक तो सांस लेने में बहुत दुश्वारी होती है, फिर ठंड इतनी ज़्यादा होती है, बर्फ़ पर होता है, तो उससे जो है ना आपको बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। तो जो आबिद हसन सतपारा, ज़्यादा मुश्किल होती है। आबिद हसन सतपारा कोह पैमा हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। आबिद, पहले तो बहुत अफसोस आपके जो साथी हैं मोहम्मद हसन जो जान की बाजी हार गए हैं। क्या क्या चैलेंजेस पेश आते हैं आप लोगों को जब आप लोग पहाड़ चढ़ते हैं और एक तरह से गवर्नमेंट आपकी मदद करती है, क्या सारा प्रोसेस होता है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद जो हमारे जो माउंटेनर्स ब्रदर थे मोहम्मद हसन, पाकिस्तानी जितने भी हमारे माउंटेनर्स, हम सबको अफसोस की बात है क्योंकि इस मिशन पे जाके उनकी डेथ हुई। लेकिन इसमें सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जो हमारे टूर ऑपरेटर्स हैं उनको सबसे पहले इनकी प्रॉपर यूनिफॉर्म चेक करके भेजना चाहिए। उसके अलावा और भी कोई इश्यूज हैं इसमें, जैसे कि आप इंश्योरेंस, आप इन माउंटेनियर की आप देखें पाकिस्तान में कोई इंश्योरेंस नहीं है। अच्छा आबिद, ये बताएं कि ये इंसिडेंट कैसे पेश आया था? मोहम्मद हसन किस तरह से गिर गए? बिकॉज ये तो खुद ट्रेन ही होंगे, अच्छे वेल ट्रेंड होंगे, बिकॉज वो वहाँ जो कोह पैमा है उनको फैसिलिटेट करते हैं। इंसिडेंट कैसे पेश आया था? जी मैम, असल ये जो डेड जोन 8,000 के ऊपर जब ये डेड जोन करार देते हैं तो वहाँ 8,000 के ऊपर जो भी फॉरनर्स, चाहे पाकिस्तानी हो चाहे शर्पा हो, ये अपनी जान को हथेली में लेके जाने वाली बात है। 99% हमने 8,000 के ऊपर अपनी जान को लेके जाने हैं हथेली में। तो वहाँ ये हसन जो मोहम्मद हसन साहब थे जो बोतलने के करीब पहुंचे थे बीच में, तो वो वहाँ से स्लिप हो गया। होने की वजह से उसको निकालने में बड़ा दुश्वारी रहा। 3 घंटा वो मुसलसल वहाँ पे उसकी हेल्प नहीं हो गई। तो जो भी फॉरनर्स थे, जाहिर सी बात है वो 8,000 के ऊपर अलाउ भी नहीं है कि वो किसी की हेल्प करें, क्योंकि वो अपना जो मेंटेनेंस, अपना जो एनर्जी वो खुद उनकी बहुत कमजोर होती है।
अच्छा आबिद, ये बताइएगा कि जिस तरह दुनिया भर में हम देखते हैं जो माउंटेनर्स होते हैं, जो कोपहमा होते हैं, वो पूरे लेस होते हैं, जो कॉस्ट्यूम होता है, हर तरह की चीज़ें उनके साथ होती हैं, बिल्कुल हिफाजती इंतजामात किए जाते हैं, सेफ्टी को मेक श्योर किया जाता है। पाकिस्तान में हम देखते हैं कि जो माउंटेनर्स होते हैं हमारे, वो बेचारे एक तो वसाइल तो उनके पास होते नहीं हैं, फिर खुदा ना खास्ता अगर वो वहाँ पर जाके फंस जाते हैं इतनी ऊंचाई पर जाकर, तो कोई बैकअप पे कोई ऐसा रेस्क्यू करने वाला अमला नहीं होता। 8 और 10 दिन उनकी डेड बॉडीज़ वहाँ पर पड़ी रहती हैं, उनको रेस्क्यू नहीं किया जाता है। सर ये सिर्फ पाकिस्तानियों की लिए नहीं है, ये आप देखें पिछले 2021 में जॉन स्नेरी और मोहम्मद अली सतपारा डेथ हुए हैं, उसके बाद 2022 में अफगानिस्तान का अली अकबर नाम का कोई बंदा था, अफगानिस्तान का क्लाइंबर था, वो भी डेथ हुआ। लेकिन ये हर जो हमारे फॉरेनर्स कंट्री के जो भी क्लाइंबर थे उन सब के साथ ये हादसा पेश आता है, और ये मसला सबके साथ है। एक तो ऐसी जगह है कि K2 के ऊपर से आपने रेस्क्यू करना नामुमकिन है, और हाल ही में अल्लाह के फजल व करम से ये एजाज़ भी मुझे है, पूरा वर्ल्ड रिकॉर्ड में, पूरा दुनिया में ये एक रिकॉर्ड मेरे नाम से है कि मैंने हाल ही में कोई अफगानिस्तान पे जो 2022 में डेथ हुआ था, तो उसकी रेस्क्यू में और मेरी टीम ने रेस्क्यू करके ला के ये उनके अफगानिस्तान कंट्री को एक मैसेज दिया कि हमने नामुमकिन को मुमकिन कर दिया। पाक आर्मी ने हमारे साथ ताउन किया, तो अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान की पहली हिस्ट्री में ये है कि K2 से हमने रेस्क्यू करके लाया इंशाल्लाह। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। अच्छा आबिद, आपने बताया कि वो रस्सी पर उल्टा लटक गए थे और जब दोस्त ऊपर जा रहे थे, बिकॉज वहाँ रेस्क्यू नहीं कर सकते आप 7-8 हज़ार की बुलंदी पर, तो जब वापस आए तब तक उनकी डेथ हो चुकी थी, तो मतलब क्या वो वहीं पर होंगे, और किस तरह से उनकी डेड बॉडी को निकाला गया होगा? डेड बॉडी तो ये जहाँ से ये पिछला था वहीं पे डेड बॉडी पड़ी हुई है, और वो रास्ते में है। कुछ लोग इसके ऊपर वो मीडिया पे शोर कर रहे हैं कि जो रास्ते में है वहाँ आपने उसके ऊपर से ही जाना है, क्योंकि उसके अलावा रास्ता नहीं है बोतल नेक के ऊपर। तो ये सारे माउंटेनर्स जो पहले फोत हो गए उनके साथ भी यही हादसा पेश हुआ है। तो लिहाजा ये तो रेस्क्यू एक तो आपको पता है माउंटेन के ऊपर चढ़ना बड़ा मुश्किल है, रिस्क लेके बगैर ये इसमें कामयाब नहीं होता है। तो इसी तरह हमारे जो भी पाकिस्तानी क्लाइंबर्स हैं ये अपने प्यारे परचम को लहराने के लिए अपनी मौत को दावत दे के जाते हैं आगे। तो ये हमारे लिए एक आबिद, मैं ये जानना चाह रही हूँ, वजाद ये पूछेगा कि अगर जो बॉटल नेक पर बता रहे हैं कि जो जिनकी डेथ हो जाती है वो वहीं पर लटके रह जाते हैं, आबिद बताएं। वहीं पे रह जाते हैं जी। और उनकी डेड बॉडीज रिकवर नहीं की जा सकती? रिक्वेस्ट इस साल मैंने किया ना मैम, तो आने वाले जो मैं यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ ताउन करे। हाल ही में मैंने अपनी रेस्क्यू टीम, पाकिस्तान की पहली रेस्क्यू टीम मैंने बनाया है, तो इंशाल्लाह आज के बाद जो भी मसला हादसा होते हैं, चाहे बोतल नेक पे, चाहे K2 सीमेंट पे, चाहे जो भी चीज पे होता है, तो मेरी रेस्क्यू टीम एज ए वॉलंटियर तैयार है। बिल्कुल। अच्छा आबिद, ये बताइएगा, ये जो पोर्टर्स होते हैं, ये जो सामान लेकर जाते हैं, इनकी बाकायदा तरबियत कैसे की जाती है? इस चीज़ को मेक श्योर किया जाता है कि जो पोर्टर है जो साथ जा रहा है सामान लेकर, ज़ाहिरी बात है कि अपनी जान को वो जोखों में डाल रहा है, रिस्क ले रहा है अपनी जान का, उनकी तरबियत के हवाले से मेक श्योर किया जाता है कि ये जो शख्स हमारे साथ जा रहा है ये तमाम तर हालात से वाकिफ़ है, इनकी ट्रेनिंग ऐसी है कि ये खुदा ना खासा अगर कोई मुश्किल होती है वहाँ पर तो ये खुद को सर्वाइव कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यही है, यहाँ पे पाकिस्तान में माउंटेनियरिंग स्कूल नहीं है, नहीं होने की वजह से जो हमारे माउंटेनियर्स हैं, आप देखें साल में एक बंदे जा रहे हैं, तो ये हमारी टेक्निकल और हमारे जो ये टेक्निकल नहीं होने की वजह से ये जाया हो रहे हैं। जिस तरह आप पिछले 5 साल की हिस्ट्री आप देखें, पाकिस्तानी लोग इस तरह जाया हो रहे हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अभी तो पाक आर्मी की मेहरबानी से सतपारा माउंटेनियरिंग क्लब के नाम से एक स्कूल तो खोला है, तो इंशाल्लाह हम आने वाले मुस्तकबिल जो यूथ हैं, यंगस्ट हैं, उनको हम लेकिन आबिद ये बताइए कि जो मुहिम जो था हसन 3 घंटे ये रस्सी से उल्टा लटके रहे, तो कोई ऐसा पीछे नेटवर्क नहीं होता या कोई राब्ते का कोई ऐसा जरिया नहीं होता कि आप बैकअप पे रेस्क्यू टीम से राब्ते में रहें, सिग्नल्स उनको दें कि ये मसला आ गया है? अब वो 3 घंटे रस्सी से उल्टा लटके रहे हैं, तो कोई राब्ते का जरिया नहीं था, उनको रेस्क्यू किया जा सकता था हेलीकॉप्टर के जरिए? सर बात ये है K2 का असल जो K2 कम्युनिकेशन जो है ये कम से कम 7 से 8 दिन लगते हैं K2 सीमेंट करने के लिए। ये तो अभी बोतलनेक पे पहुंचे हैं, तो ये 5 दिन तो कम से कम हसन सिगरी को लगे हैं, तो 5 दिन नीचे से कोई बेस कम से रेस्क्यू टीम आने तक तो जाहिर सी बात है अभी तो हसन मोहम्मद हसन तो 3 घंटे में पहुंच हो। नहीं, फजाई तौर पे नहीं, हेलीकॉप्टर तो आ सकता था ना आबिद?
ہیلی کاپٹر میم کیونکہ یہ 8000 میں ہمارا جو پاکستان کی آرمی کی جو ہیلی کاپٹر ہے وہ 8000 پہ نہیں جا سکتی، کیونکہ پاکستان کیا بلکہ پورا دنیا میں صرف یہ اسے امریکہ کے علاوہ کوئی ایسی ہیلی کاپٹر نہیں ہے جہاں پہ 8000 تک جا سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد حسن ستپارہ کوپے میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ مجھے اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو بھی، لیکن پہاڑوں سے محبت ان کو وہاں لے جاتی ہے، اور پھر جو فوت ہو جاتے ہیں وہاں پر، جن کی ڈیتھ ہو حکومت اور جاتی کچھ ہے، نہیں کر سکتی، کم از کم ان کی انشورنس کو تو میک شور کر انشورنس کو سکتی میک شور ہے کروائیں، کہ اور جو لوگ اپنی بجات جان ان کو کی خطروں جو میں ڈیڈ ڈالتے باڈیز ہیں۔ ہیں وہ پہاڑوں کے لیے ہی رہ جاتی ہیں، ان کو ریکور کرنا بڑا ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہوتا ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔